बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलामुअलैकुम, गुड मॉर्निंग। 24/9 में खुश आमदीद। ईद मिलादुन्नबी आपको बहुत बहुत मुबारक हो। मैं हूँ सीनूर हाशमी। अस्सलाम वालेकुम और मैं हूँ अबूज़र मौज़्ज़म। आप सबको गुड मॉर्निंग और साथ साथ इसने ईद मिलादुन्नबी बहुत बहुत मुबारक हो। तमाम मुसलमान पूरी दुनिया में जहाँ जहाँ पर भी हैं वो सब बहुत खुश हैं और सब एक दूसरे को मुबारकबाद दे रहे हैं। ये हमारे लिए बहुत अहमियत का दिन है और अल्लाह ताला इस दिन हमारी ये दुआ है कि पूरे आलम इस्लाम को महफूज रखे। आमीन आमीन। इसी के साथ हम अपनी टॉप स्टोरीज की तरफ चलते हैं। आकाए दो जहाँ मोहसिन इंसानियत हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की विलादत बासआदत का जश्न। इमारतों और मसाजिद को रोशनियों से सजा दिया गया। गली गली करिया करिया दुरूद सलाम की सदाएं। 24/9 की जानिब से तमाम अहले इस्लाम को जश्न ईद मिलादुन्नबी मुबारक। वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान की ईद मिलादुन्नबी के मौके पर कौम को मुबारकबाद। वज़ीर-ए-आज़म ने कहा, हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तालीमात रहती दुनिया तक इंसानों के लिए मशअल राह हैं। अभिनंदन को जनीवा कन्वेंशन के तहत रिहा किया गया। रिहाई को किसी और चीज से जोड़ना इंतहाई गुमराह कुन है। DGICR मेजर जनरल बाबर इफ्तिखार की प्रेस कॉन्फ्रेंस। कहा, भारत ने बुज़दिलाना हमला किया, हमने दिन की रोशनी में जवाब दिया। पाकिस्तान की फतह को एक बयान से मुतनाज़ बनाने की कोशिश की गई है। मनफी बयानियां भारत की शिकस्त कम करने के लिए इस्तेमाल किया जा रहा है। मुसल्लह अफवाज एक इकाई है और एक इकाई रहेगी। फ्रांस में तौहीन आमेज़ खाकों पर दुनिया भर में एहतजाज। फ़लस्तीन, ईरान, तुर्की, माली और सोमालिया में मुज़ाहरे। सऊदी काबीना की गुस्ताखाना खाकों की शदीद मज़म्मत। शेख जामत अल-ज़हर का आलमी कानून बनाने पर जोर। ख़ामेनी ने फ्रांसीसी सदर का बयान अहमकाना करार दे दिया। पाकिस्तान में भी रैलियाँ, फ्रांसीसी मसनूआत के बायकॉट की मुहिम भी जारी। सुप्रीम कोर्ट बार एसोसिएशन के इंतखाबात। आसमा जहांगीर ग्रुप ने मैदान मार लिया। लतीफ़ा आफरीदी 1236 वोट लेकर कामयाब। हामिद खान ग्रुप के उम्मीदवार सत्तार खान ने 968 वोट लिए। पाकिस्तान जिम्बाब्वे के दरमियान पहला वनडे आज होगा। नायब कप्तान शादाब खान इंजरी का शिकार हो गए। बाबर आजम जीत के लिए पुरअज़्म। जिम्बाब्वे के खिलाफ सीरीज में कोई दबाव नहीं, मेहमान टीम को हल्का भी नहीं लेंगे। टॉप स्टोरीज आपने जानी। आज पाकिस्तान भर में अहले इस्लाम की तरह जश्न ईद मिलादुन्नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मज़हबी अक़ीदत व एहतराम से मनाई जा रही है और शहर शहर गलियां गलियां तैयार हैं। वो एक टर्मिनोलॉजीज़ हम हमेशा यूज़ करते हैं, उनमें एक जो बड़ी बड़ी फेवरेट है कि पूरे शहरों को दुल्हन की तरह सजाया गया है। मसाजिद हो, लोगों के बाजार हो, चौराहे हो, इवन कि आपके घरों के बाहर भी आपको लाइटिंग और कल रात तो दिए जलाए जा रहे थे। बड़ा ज़बरदस्त समाज है। ये समाज सिर्फ पाकिस्तान में नहीं, पूरे आलम इस्लाम में हमने देखा। अल्हम्दुलिल्लाह पूरे मुसलमान पूरी दुनिया में जहाँ जहाँ पर भी हैं वो इसको मजहबी जोश व खरोश से बना रहे हैं। और अगर खुसूसन पाकिस्तान का जिक्र करें, वफाकी दारुल इस्लामाबाद में भी 31 तोपों और सूबाई दारुल में 21 तोपों की सलामी भी दी गई है। और आका की आमद मरहबा, सरकार की आमद मरहबा जिसने ईद मिलादुन्नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हवाले से इस मुबारक घड़ी को मुल्क भर में मनाया जा रहा है। मुल्क भर में दरूद व सलाम और ज़िक्र मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की फ़िज़ाएँ गूंज रही हैं और लोग जो है वो महाफ़िल का इनेकाद कर रहे हैं। आज आप देखिएगा कि बाकायदा चराग़ां और जुलूस भी निकाले जा रहे हैं, जिसके लिए मुख्तलिफ़ शहरों में जहाँ जहाँ ये जुलूस निकलना है ट्रैफिक प्लान जो है वो मुरतब कर दिया गया है। 12 रबीउल अव्वल की तैयारियाँ जोशो खरोश से जारी हैं ही। और ये जो हम जिक्र कर रहे हैं कि बाज़ार सजे हैं, गलियाँ सजी हैं, बरकी कुमकुमे लगे हैं और बड़े ज़बरदस्त तरीके से ना वो एक पंजाबियों में ख़ास तौर पर कुछ डिमॉन्स्ट्रेशन भी की जाती है। कुछ पहाड़ियाँ जिसे हम आम इलाकाई ज़बान में कहा जाता है कि वो भी तश्कील दी जाती हैं और उनमें अरब कल्चर जो है वो दिखाया जाता है और एक सेलिब्रेशन का तरीका है जो लोग अपने अपने तौर पर करते हैं। बड़ा खूबसूरत अंदाज से एक तो ये गलियाँ सजानी, अपने घर सजाने, मसाजिद को सजाना और फिर ऐसे कोई वाकई खुशी का मौका होता है। बहुत ज़्यादा लोग खुश होते हैं, नए कपड़े सलवार। ये देखें बाज़ारों की रौनक देखें और किस तरह से वहाँ पर लोगों ने खुशी का इजहार किया। अच्छा, इसी सिलसिले में कल क्योंकि शाम से ये सिलसिला मॉडल जो बनाते हैं, हाँ। शाम से कल सिलसिला शुरू हो गया था मगरिब की नमाज के बाद और फिर आज भी वो जारी रहेगा। इसी तरह लोग जो हैं वो इस दिन को मनाएंगे। कल जब मैं वापस जा रहा था घर तो एकदम आइडिया आया कि क्यों ना ये जो हमने देखा है लाहौर शहर में गलियों में सड़कों पे, सारा तो मैं कवर नहीं कर सका, लेकिन एक जगह पे लाहौर के इलाके में मैं रुका तो वहाँ पर मैं देखा बड़े खूबसूरत तरीके से बाज़ार को, गली को सजाया हुआ था। बच्चे बड़े खुश थे तो मैंने सोचा कि आपको भी दिखाएं और दिल तो बच्चा है, फिर मैं भी इंजॉय करता हूँ और मैं लोगों को भी दिखाऊंगा। तो देखते हैं अबूज़र ने कल जो पूरा सिनेरियो टाउनशिप बाज़ार में थे आप लाहौर के, वो आपको दिखाते हैं।
جو عشق کا اظہار ہے وہ ہم ہمیشہ سے دیکھ رہے ہیں، بچپن سے ہم نے دیکھا، اور یہ کائنات جب سے دیکھ رہی ہے حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی آمد کا سلسلہ اور اس میں جشن۔ آج میں جب گھر واپس جا رہا تھا تو میں نے دیکھا لاہور شہر بڑا خوبصورتی سے لوگوں نے سجایا ہوا ہے۔ تو لاہور کے ایک علاقہ ہے ٹاؤن شپ، اس کی ایک گلی ہے، وہاں پر میں کھڑا ہوں، بڑا خوبصورت منظر ہے، پیچھے میں نے دیکھا ہے گھر بازار سجے ہوئے ہیں۔ تو جن لوگوں نے یہاں پر یہ سجائے ہیں، جن لوگوں کے یہ جذبات ہیں آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے، ان کی جو عقیدت ہے، جو اظہار ہے، وہ میں چاہتا تھا کہ آپ سے شیئر کروں اور لوگوں سے ہم بات کریں، بچوں سے بات کریں کہ ان کے کیا جذبات ہیں۔ تو جنہوں نے یہ سجائی ہے گلی بازار، ان سے ہم آپ کی ملاقات کراتے ہیں۔ جی بتائیں، آپ بڑا خوبصورت بازار سجایا ہے، جو عقیدت ہے اس بارے میں بتائیے گا، آپ کے جذبات۔ دیکھیں جی، ہمارے تو جذبات الحمدللہ بہت اچھے ہیں اور ہر سال کے ہمارے جذبات ہیں، اور الحمدللہ ہم چاہتے ہیں کہ ہر سال جو ہے بڑھ چڑھ کے جو ہے ہم یہ کام کیا جائے۔ گلی سجائی ہے اتنی خوبصورت، یہ سب ہماری ٹیم ورک بنتی ہے۔ اچھا، ہر سال؟ ہاں جی، ہر سال ہے، ٹیم ورک کے ساتھ ہماری یہ مطلب ہم لوگ سب سجاتے ہیں، اور الحمدللہ ہماری یونین بھی بنی ہوئی ہے، یونین کے حساب سے ہم لوگ سب پیسے وغیرہ میں زیادہ مکس کرتے ہیں۔ ہمارے ہوتا تھا کہ وہ چھوٹی چھوٹی پہاڑیاں بنتی تھیں، اب وہ نہیں ہوتا یہاں نہیں نہیں، پیچھے بیک سائڈ کے اوپر جو سا گراؤنڈ بنا ہوا اس میں پہاڑیاں وغیرہ بنتی ہے۔ ہمارے یہاں پر مکہ پاک وغیرہ رکھا جاتا ہے، سمجھے کہ کل انشاءاللہ مکہ پاک وغیرہ آج شام کے رکھیں گے۔ اور یہ جو ہماری گلی ہے الحمدللہ بہت اچھی آتی ہے اور سب پسند کرتے ہیں، ہم کام کرتے ہیں، جتنے بھی کام گلی کرتے ہیں، محلے چھوٹے کے چھوٹے بچے بھی ہمارے ساتھ ہیں، یہ سب ہمارے ساتھ ساتھ لگ کے جھنڈیاں وغیرہ پکڑ کے دیتے ہیں۔ ہم پہاڑیاں بناتے ہیں۔ اچھا، اور آپ نے کیا کیا ہے؟ ہم بھی پہاڑیاں بناتے ہیں۔ اور آپ نے کیا کیا، کیا تیاری کی ہے؟ ہم بھی پہاڑیاں ہی بناتے ہیں۔ اچھا، تو لائٹس وغیرہ میں کوئی مدد کی آپ نے؟ ادھر ادھر خوبصورت لائٹ لگی ہے۔ ہم مدد کرتے ہیں ان کے ساتھ، انکل کے ساتھ۔ یہ ہماری لائٹنگ کرتے ہیں ہم ہر سال 12 ربیع الاول کے موقع پہ، تمام گلیاں سے جاتے ہیں سرکار کی آمد کی خوشی میں۔ یہ کتنا ٹائم لگتا ہے جس طرح یہ سارا اتنا خوبصورت سجا ہوا ہے بازار؟ آپ بتائیں جی السلام علیکم۔ کیسا لگا یہ آپ نے؟ الحمدللہ ماشاءاللہ سب سے زبردست لگا ہے الحمدللہ۔ ہمارا جو ہے نمبر 1 پہ گلی آتی ہے، ٹھیک ہے، اور انشاءاللہ زور شور سے ہم حصہ لیتے ہیں اس میں۔ آئے سال ہم اس طریقے سے سجانے کی کوشش کرتے ہیں۔ السلام علیکم۔ یہ ہمارے الیکٹریشین صاحب ہیں۔ جی بتائیں، کیا جوش جذبہ دیکھا آپ نے؟ بالکل جوش و جذبہ پوری عوام میں آیا، اسی طرح ہی چلتا ہے اور اسی طرح چلتا رہے گا۔ آپ دیکھتے ہوں گے بالکل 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 ایسے طرح اسی طرح۔ اپنی جان پہ کھیل کے تارے وغیرہ لگا رہے ہیں، الیکٹریشین کا کام کر رہے ہیں، اللہ پاک ان کو جزائے خیر عطا فرمائے۔ بالکل ایسے ہی۔ کیا جذبات ہیں آپ کے، جو گلیاں سجی ہیں، اتنے بازار سجے ہیں یہاں پہ؟ جی بالکل، یہ ہر سال کی طرح، پچھلے سالوں کی طرح انشاءاللہ اس سال بھی دھوم دھام سے سرکار کی آمد کا منائیں گے انشاءاللہ۔ اچھا جی، اب میں ایک گلی ہے یہ سارا محلہ، سارا علاقہ ماشاءاللہ پورا لاہور، پورا پاکستان، بلکہ جہاں جہاں مسلمان اس دنیا میں ہیں وہ اس دن کو بڑی خوبصورتی سے، بڑے دل سے مناتے ہیں۔ تو ہم ایک اور گلی اور آگے تھوڑا سا بڑھتے ہیں، گلیاں دیکھتے ہیں، راستے دیکھتے ہیں کس طرح سے لوگوں نے سجائے ہوئے ہیں۔ آئیے چلتے ہیں۔ میں اس وقت موجود ہوں ٹاؤن شپ بازار کی ایک گلی میں، بڑی خوبصورت طریقے سے یہ گلی سجائی ہوئی تھی، وہ بھی آپ کو دکھائی ہے۔ اور اب ہم یہاں پہ جنہوں نے یہ گلی سجائی ہے، جنہوں نے اظہار محبت کیا ہے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم سے، ان سے ہم ملاتے ہیں آپ کو اور ان سے جانتے ہیں کہ ان کے آج کے جذبات کیسے ہیں۔ جی السلام علیکم، کیسے ہیں آپ لوگ؟ سب الحمدللہ جی، شکر۔ اچھا یہ بتائیں کہ آپ نے یہ جو جشن ولادت نبی صلی اللہ علیہ وسلم ہے، یہ کیسے منایا، کیا جذبات ہیں آپ کے؟ جی ہمارے پیارے نبی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم آخری نبی ہے، سردار انبیاء ہے۔ ہم ان کا یوم ولادت بڑی خوشی سے، جذبے کے ساتھ، تمام دوستوں کے ساتھ، اہل محلہ کے ساتھ مناتے ہیں، ہر سال مناتے ہیں۔ اسی طرح جو اس کے مخالفت ہیں ہم اس کی پرزور مذمت کرتے ہیں، جو خاکے وغیرہ بنا رہے ہیں ہم اس سے ایگری نہیں ہیں۔ گورنمنٹ کو چاہیے۔ ہم نے ماشاءاللہ بہت اچھی تیاری کی ہے، آپ ابھی دیکھ رہے ہیں کہ ہم نے سارا محلہ سجایا ہوا ہے، یہ ساری لائٹیں نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی ولادت کا دن ہے اور ہم بہت خوش ہیں، اور انشاءاللہ کل آپ دیکھیں گے کہ کل یہاں پہ اس سے بھی بہتر ہوگا، اور ہم یہاں پہ کیک کاٹا جائے گا اور نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی ولادت کی خوشی میں یہاں پہ جشن کا سماں ہوگا۔ آپ بتائیں، آپ کے کیا تیاری کی ہے خاص؟ ہم نے پورے محلے میں لائٹنگ لگائی، اپنے گھر کو سجایا ہے، گلی محلوں کو سجا رہے ہیں، بہت خوش ہیں ہم، بہت انجوائے کر رہے ہیں اور کل بھی انشاءاللہ جشن کرے گا۔ سر ہم لوگوں نے کپڑے وغیرہ بنوائے ہیں، کل انشاءاللہ نئے کپڑے پہنیں گے، فلیکسیں بنوائی ہیں ماشاءاللہ، لنگر کا بہترین انتظام کیا ہم لوگوں نے، کل پٹورے ہیں، سبز چائے ہے اس میں، باقی ماشاءاللہ گلی آپ دیکھ رہے ہیں جو سج گئی ہے، اس کو ماشاءاللہ ابھی ہم نے مزید سجانا ہے، وہ رات کو ہم سجائیں گے انشاءاللہ۔ چھوٹے چھوٹے بچے جو ہیں وہ بھی ہمارے ساتھ ہیں، ان سے ہم پوچھتے ہیں کہ انہوں نے کیا تیاری کی ہے۔ آپ بتائیں جی، آپ نے کیا تیاری کی تھی؟
हमने न्यू कपड़े लिए और हमने अपनी गली सजाई है और हमने पहाड़ियाँ बनाई हैं। और आज हमारे आखिरी नबी हमने हमारी सबसे बड़ी ईद है और हमारी आखिरी नबी की आज विलादत हुई थी। माशाल्लाह माशाल्लाह। आप भी खुश हैं? अस्सलाम वालेकुम। आपने तैयारी क्या की है? हमने यकीन गली सजाई है और हमारे आज नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आज बर्थडे, हम बहुत खुश हैं कि इस वजह से हम बर्थडे मना सकते हैं। जबरदस्त। तो खास कर में कुछ पकवाया आपने अपनी? हाँ जी, हमारे हर बार इधर लगते हैं, भटूरे लगते हैं। अच्छा वाह जी वाह। और आपने क्या तैयारी की है जी? हमारी गली सजी है। गली सजाई है, वेरी नाइस। आपने क्या किया जी? गली सजाई है सारी, यहाँ पे पहाड़ियाँ वगैरह बनाई हैं। अच्छा। नए कपड़े वगैरह बनवाए हैं, घर सजाया सारा। Very nice। मजीद इसको तैयार कर रहे हैं, अभी कल तक आप देखना जश्न मनाएंगे। खाना भटूरे वाला लगवाएंगे ना यहाँ पे। आपने क्या किया जी? आप बताएं। देखिए ये हम बड़े ये लाइटिंग वगैरह जो है ये 12 रबीउल के वाले से हमने की हैं। ये आका हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जो विलादत के सिलसिले में ये सारा सिलसिला कार जो है हम मनाते हैं और लगन और न्याज का भी हम सिलसिला कार करते हैं। नारे तकबीर! सरकार की आमद, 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 जश्न ईद मिलादुन नबी। सरकार की आमद, मरहबा। और लोग कितना खुश, जैसे जश्न मनाने की तैयारियां शुरू होती हैं और कल रात के ये मनाजिर हैं और आज तो पूरे शहर में आप देखिएगा कि जगह जगह से आपको दरूद सलाम की सदाएं जो हैं वो सुनाई। सबसे ज़्यादा मैंने एंजॉय किया ना वो बच्चों का था, जो उनका जोश था और जिस तरह से वो एक्साइटेड होकर और जिस तरह से वो बात करते मोहब्बत से। नए कपड़े सिलवाए हैं जी हमने घर में बड़ी मदद की है, लाइट्स और ये जो सजाने में वो मदद की ना, तो बड़ा मज़ा आया देखकर, बड़ी खुशी भी महसूस हुई कि इंशाल्लाह ताला अगर यही रहे ना तो इस्लाम को इंशाल्लाह कभी भी मसला नहीं होगा पूरी दुनिया में। आपको पता है ना कि जब मिलाद होता है तो फिर उसके बाद आपको तबरुक मिलता है या लंगर मिलता है, तो बच्चे उस हवाले से बड़े एक्साइटेड थे, जो बार बार कह रहे थे अभी हम भटूरे भी खाएंगे, अभी हमें। तो आई थिंक यही वो सेलिब्रेशंस होती हैं, जश्न होता है। और ये मनाजिर फ़िलहाल आप अभी स्क्रीन पर देख सकते हैं जहाँ पे जुलूस निकाला जा रहा है और सरकार की आमद के हवाले से लोग जो हैं वो दरूद सलाम की सदाएं बुलंद करते हुए। ये तो इंशाल्लाह ताला सारा दिन भी इस सिलसिला चलता रहेगा पूरे मुल्क से। हम आपको मनाजिर भी दिखाते रहेंगे जहाँ जहाँ पर भी हमें इस वक्त आ रही है न्यूज़ हमारे पास। इसके साथ साथ कराची के शहरियों से भी कल हमने बात की थी कि कराची के शहरी क्या कहते हैं इस दिन के हवाले से, क्या जज्बात हैं उनके, वो भी आपको दिखाते हैं। खुशी इस बात की है कि हमें ईद मिलाद नबी के ये प्यारा दिन और प्यारी रात हमें नसीब हुई है। तो मैं तमाम अहले इस्लाम को और जो मेरे सुनने वाले जहाँ तक मेरी आवाज़ पहुँच रही है या मीडिया के ज़रिए जो भी मेरे प्रोग्राम सुन रहे हैं, तो मैं तमाम को जश्न ईद मिलाद नबी की मुबारकबाद पेश करता हूँ। ये किस शहंशाहे वाला की आमद आमद है, ये किस शहंशाहे वाला की आमद आमद है। बोलो मरहबा, बोलो मरहबा, बोलो मरहबा। ये उनकी आमद की खुशी में किया जाता है और साल साल चल रहा है और साल साल चलता रहेगा। ठंडी ठंडी हवा रहमतों की चली, ठंडी ठंडी हवा रहमतों की चली, मन के मांझे करम मुस्तफा गए, मन के मांझे करम मुस्तफा आ गए, आ गए, आ गए मुस्तफा आ गए, आ गए, आ गए मुस्तफा आ गए। माशाल्लाह बड़ा ज़बरदस्त जोश और जज्बा है जी पूरे पाकिस्तान में, पूरे आलम इस्लाम में, और बड़ी खुशी होती है देख के, और ये इंशाल्लाह ताला हमेशा कायम भी रहना चाहिए। इसी के साथ एक ब्रेक की तरफ चलते हैं, फिर हाजिर होंगे। वेलकम बैक नाज़रीन। कौमी असम्बली के इजलास में जब आप बात करते हैं तो वो ज़िम्मेदार तरीके से बात करनी चाहिए, इसमें कोई शक नहीं है। लेकिन जब कुछ लीडरान और कुछ सियासी फ़ायदे के तहत अगर आप कोई ऐसी बात करते हैं जिसके रिपरकशंस बहुत ज़्यादा हो जाते हैं, उसके फिर सामना पूरे मुल्क को भी करना पड़ता है। अयाज सादिक साहब ने एक बात की कौमी असम्बली के फ्लोर पर, पुलवामा अटैक और उसके बाद जो 28 फरवरी को भारत के साथ किया, अभिनंदन को वापस भेजा, पूरा वो प्लेटफॉर्म हम डिस्कस भी कल कर चुके हैं किस तरह से डिसाइड हुआ था।
उस पर कल बात दोबारा से पूरे सोशल मीडिया पर भी हुई, पूरी पाकिस्तानी कौम ने भी की। बिल्कुल, और उसके बाद फिर DGISPR मेजर जनरल बाबर इफ्तिखार ने प्रेस कॉन्फ्रेंस की। उस प्रेस कॉन्फ्रेंस में उन्होंने कहा कि ये 1 पॉइंट एजेंडा सिर्फ रिकॉर्ड की दुरुस्ती के लिए है। पुलवामा वाक़े के बाद भारत को मुंह की खाना पड़ी। भारतीय तैयारे हमारे शाहीनों को देखकर बारूद वीरान पहाड़ों पर गिराकर भाग गए, जिसका हमने भरपूर जवाब दिया, और अभिनंदन को रिहा करना भी पाकिस्तान की फतेह है जिसे पूरी दुनिया ने सराहा है। ऐसा बयान दिया गया जिसमें कौमी सलामती से मामलात की तारीख को मसख करने की कोशिश की गई। पुलवामा वाक़े के बाद 26 फरवरी 2019 को हिंदुस्तान ने तमाम बैनुल-अक़वामी क़वानीन की खिलाफ वर्जी करते हुए पाकिस्तान के खिलाफ जारियत की, जिसमें न सिर्फ उन्हें मुँह की खानी पड़ी बल्कि उन्होंने पूरी दुनिया में अज़ीमत उठाई। अफवाज पाकिस्तान के चौकन्ना और बरवक्त रिस्पॉन्स ने दुश्मन के अज़ाइम को नाकाम बना दिया। अफवाज पाकिस्तान ने कौम के अज़्म हमीयत के ऐन मुताबिक दुश्मन को सबक सिखाने का फैसला किया। इस फैसले में पाकिस्तान की तमाम सिविल और मिलिट्री क़यादत यकजा थी। पाकिस्तान ने एलानिया हिंदुस्तान को दिन की रोशनी में जवाब। हमने न सिर्फ भरपूर जवाब दिया बल्कि दुश्मन के 2 जंगी जहाज भी मार गिराए। विंग कमांडर अभिनंदन को गिरफ्तार कर लिया गया और दुश्मन इस सारी कार्रवाई के दौरान इतना खौफजदा हुआ कि बदहवासी और पैनिक में अपने ही हेलीकॉप्टर और जवानों को मार गिराया। हुकूमत पाकिस्तान ने एक जिम्मेदार रियासत के तौर पर अमन को एक और मौका देते हुए भारतीय जंगी कैदी विंग कमांडर अभिनंदन को भी रिहा करने का फैसला किया। इस जिम्मेदाराना फैसले को, जो कि जिनेवा कन्वेंशन के तहत था, पूरी दुनिया ने सराहा। हिंदुस्तानी जंगी क़यादत विंग कमांडर अभिनंदन की रिहाई और एक जिम्मेदार रियासत के मेच्योर रिस्पॉन्स के अलावा किसी और चीज़ से जोड़ना इंतहाई अफसोसनाक और गुमराह। ये दरअसल पाकिस्तानी कौम की हिंदुस्तान पर वाज़े बरतरी और फतह को मुतनाज़ा बनाने के लिए, और ये चीज़ मेरे ख्याल में किसी भी पाकिस्तानी के लिए काबिल है। ऐसी मनफी बयानी की बराह रास्त कौमी सलामती पर हमें बड़ा ज़बरदस्त बयान दिया है बाबर इफ्तिखार साहब ने, और एक 1 पॉइंट एजेंडा जैसे उन्होंने कहा था, किसी किस्म की कन्फ्यूजन नहीं है इसमें। पूरी पाकिस्तानी कौम को, पूरी दुनिया को, अभिनंदन को पाकिस्तान ने जब वापस किया तो बड़े एक ज़बरदस्त तरीके से वापस किया था, और उसमें पूरी पाकिस्तानी कौम शामिल थी। जिनेवा कन्वेंशन के तहत किया गया था। ये बात हमने कल डिस्कस भी की थी, जब हमने अयाज सादिक साहब का शॉट चलाया था तो ये बात बिल्कुल डिस्कस हुई थी, और जब अभिनंदन को रिहा किया गया था तब भी जिनेवा कन्वेंशन की बात हुई थी कि उसी के ज़ुमरे में आते हुए इसको रिहा किया गया, और डेफिनेटली वो पाकिस्तान की एक फतेह थी और पाकिस्तान पे उसको सराहा किया था। सिर्फ इतना है पॉलिटिकल पार्टीज़ के लिए, वो चाहे गवर्नमेंट की हैं या अपोजिशन की हैं, कि मुल्की सालमियत को पॉलिटिक्स के अंदर मत लाइए। मुल्की सालमियत के ऊपर बात नहीं होनी चाहिए। वो चाहे आप गवर्नमेंट में रहते हुए अपोजिशन पर भारतीय एजेंट या इजरायली एजेंट होने का इल्ज़ाम लगाएं, या आप अपोजिशन में होते हुए अपनी सिविल इंतजामिया और अपनी मिलिट्री इंतजामिया या इन तमाम डिसीजंस को जो पाकिस्तान की सालमियत के लिए होते हैं क्वेश्चन लगा दें। दैट्स नॉट फेयर एट ऑल। अब इसके बाद आप जब बयान दे देते हैं, फिर उसके जब आफ्टर इफेक्ट्स आते हैं, फिर आपको बयान वापस भी लेना पड़ता है। उसको ये भी कहना पड़ता है कि तोड़ मोड़ कर पेश किया गया। तो अयाज सादिक साहब ने भी ऐसा कहा कि भारतीय मीडिया ने मेरा बयान तोड़ मोड़ कर पेश किया है। उन्होंने बयान दिया, वजाहती बयान था, और उन्होंने कहा कि एक चीज़ वाज़ेह है कि अभिनंदन पाकिस्तानी मिठाई बांटने नहीं आया था, और ऑब्वियसली वो अटैक करने आया था। पाकिस्तानी फ़ौज ने उसको पकड़ा, उसके बाद बड़ी डिग्निटी से हमने उसको वापस किया। लेकिन अब अयाज सादिक साहब ने कहा क्या है वो आपको दिखाते हैं। जो मैंने कल स्टेटमेंट फ्लोर ऑफ द हाउस पे दी, मैं इंडियन मीडिया, इंडियन टेलीविज़न और जो ट्वीट्स आ रहे हैं, दे आर टोटली कॉन्ट्ररी। जो मैंने बात की, ये मिस रिपोर्ट हो रहे हैं, मिस कोट किया जा रहा है, और ये बिल्कुल गलत बात कर रहे हैं। अभिनंदन जब पाकिस्तान आए थे तो अभिनंदन को मिठाई बांटने नहीं आए थे। उन्होंने पाकिस्तान पे हमला किया था और पाकिस्तान की फतह हुई थी जब अभिनंदन का जहाज़ पाकिस्तान ने गिराया था। मगर जब इमरान खान प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान ने पार्लियामेंट्री लीडर्स की मीटिंग बुलाई, तो जो सिविल लीडरशिप थी, शाह महमूद कुरैशी साहब और इमरान खान साहब थे। इमरान खान साहब के पास तो इतनी हिम्मत नहीं हुई, चूँकि माथे पे इतना पसीना था और परेशान थे। किसके कहने पे ये कर रहे थे, क्या प्रेशर था उनके ऊपर, वो उन्होंने हमसे शेयर नहीं किया, चूँकि वो मीटिंग में नहीं तशरीफ़ लाए। और शाह महमूद कुरैशी साहब ने आके ये कहा कि हम उनको वापस करना चाह रहे हैं। नेशनल इंटरेस्ट की खातिर हमने ये किया। सिविल लीडरशिप का ये फैसला था, और इस फैसले के बाद जिससे हम एग्री नहीं करते थे, कोई जल्दी नहीं थी अभिनंदन को देने की,
آپ ذرا سا انتظار کر لیتے مگر نیشنل انٹرسٹ کے لیے کیا، مگر ویکنس سول لیڈرشپ کی اس میں نظر آئی جو کہ فیصلہ عمران خان صاحب نے کیا، تو جو مجھے مس کوٹ کیا۔ ایاز صادق صاحب نے کیا کہا آپ نے سنا، اور انہوں نے کہا کہ نیشنل انٹرسٹ کا یہ فیصلہ نہیں تھا اور ہم اگری نہیں کرتے تھے۔ تو ایاز صادق صاحب اس وقت بھی یہ بات ہو سکتی تھی، آپ لوگ اس وقت بھی یہ پوائنٹ ریز کر سکتے تھے، ایک عرصہ گزرنے کے بعد اگر وہ دوبارہ پوائنٹ ریز کیا جا رہا ہے آپ کی طرف سے تو یقین جانیں بیان توڑ موڑ کر سامنے نہیں آتا، وہ پھر مطلب چینج ہو جاتا ہے۔ اور آپ نے بے شک اپنی سول ایڈمنسٹریشن دیٹ مینز گورنمنٹ کو تنقید کا نشانہ بنایا کہ گورنمنٹ بالکل، لیکن ڈائریکٹلی اور انڈائریکٹلی یہ پورے پاکستان کی سالمیت کی بات ہے اور یہ بات ہم سب کو سمجھ لینی چاہیے اور آئندہ سے ایسے نہیں کرنا چاہیے جس سے پاکستان کا نقصان ہو، پاکستانی قوم کا نقصان ہو۔ اینی ویز موونگ فارورڈ، ایک اور اہم معاملہ جس پہ اس وقت عالم اسلام بہت رنجیدہ ہے، غم میں ہے، کیونکہ فرانس میں توہین آمیز خاکوں پر جو ہوا اور اس کے بعد جو ہوا اس پر بھی پوری دنیا میں اس وقت احتجاج کیا جا رہا ہے۔ فلسطین، ایران، ترکی، مالی، صومالیہ میں بھی احتجاج کیا گیا، مظاہرے کیے گئے ہیں، سعودی کابینہ کی گستاخانہ خاکوں کی شدید مذمت بھی سامنے آئی ہے۔ شیخ جماعت الظاہر کا عالمی قانون بنانے پر بھی زور سامنے آیا ہے اور فرانسیسی صدر کے بیان کو اہم کانہ قرار دیا۔ پاکستان میں بھی ریلیاں نکالی گئیں، فرانسیسی مصنوعات کے بائیکاٹ کی مہم بھی مسلسل جاری ہے۔ ترک صدر رجب طیب ایردوان نے بھی فرانس کو بھرپور جواب دیا اور کہا کہ ذہنی توازن ٹھیک نہیں ہے، اس صدر کا کوئی مسلمان دہشت گرد نہیں ہو سکتا، اسلام اور مسلمانوں پر حملہ اصل دہشت گردی ہے۔ فرانس میں اظہار رائے اور آزادی اظہار کی آڑ میں ہمارے پیغمبر صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے بارے میں شرپسندی کو قانونی جواب دینے کی کوشش کی جا رہی ہے۔ بالکل، اور اس کے ساتھ ساتھ وزیر اعظم عمران خان بھی کل اس حوالے سے انہوں نے بھی ٹویٹ کیا ہے، انہوں نے بھی کہا کہ فرانسیسی مفکر کی جانب سے حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کو جو خراج تحسین پیش کیا گیا تھا اس کے متعلق انہوں نے ان کے خیالات کو پسندیدہ قرار دیا، اور انہوں نے سماجی رابطے کی ویب سائٹ ٹویٹر پر حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم سے متعلق جو مفکر کا کال تھا اس کو شیئر بھی کیا، جس میں فرانسیسی مفکر الفانسے نے شاندار الفاظ میں حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کو خراج تحسین پیش کیا ہے۔ عمران خان نے یہ پیغام دیا اور کہا کہ حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے متعلق الفاظ میرے پسندیدہ ہیں، اور وزیر اعظم نے خاکوں کے معاملے پر مسلم ممالک کے سربراہان کو خط بھی لکھا تھا جس میں اس معاملے پر اتحاد اور یکجہتی کی درخواست کی تھی۔ وزیر اعظم نے یہ بھی کہا کہ بڑھتے ہوئے اسلاموفوبیا کی وجہ سے آج ہماری مسلم امہ تشویش میں پائی جاتی ہے۔ مغربی دنیا بالخصوص یورپ میں نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی شان میں گستاخی کی گئی جسے ہم قطعاً برداشت نہیں کریں گے۔ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی شان میں گستاخی مسلمانوں کے رد عمل کو جواب دیتا ہے اور وقت آ گیا ہے کہ تمام مسلم امہ اب ایک ہو جائیں۔ بالکل، اس میں کوئی شک نہیں ہے اور تمام مسلم امہ ایک ہونا بھی چاہیے، یہ بڑا ضروری ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ کل ایک اور معاملہ جو کہ ہم نے دیکھا کہ بڑی ایکٹیویٹیز نظر آئی ہیں اوورال پاکستان میں، وکلا بڑے ایکٹیو نظر آئے تھے کیونکہ ایک اہم انتخاب تھا وکلا برادری کے لیے، سپریم کورٹ بار کے صدر کے انتخاب تھا اور وہ ہوا نام اس وقت آسمہ جہانگیر گروپ کے نام ایک دفعہ پھر وہ بھی جیت گئے، اور جو سرگرم رہنما تھے سینئر قانون دان عبداللطیف آفریدی صاحب وہ منتخب ہو چکے ہیں۔ بالکل، وہ سپریم کورٹ بار ایسوسی ایشن کے صدر منتخب ہو گئے۔ عبداللطیف آفریدی آسمہ جہانگیر گروپ کے امیدوار تھے اور ان کے مد مقابل ستار خان تھے۔ مسلم لیگ نواز کی نائب صدر مریم نواز شریف اور پیپلز پارٹی کے چیئرمین بلاول بھٹو زرداری نے بھی ان کی حمایت کرتے ہوئے اپنے حامیوں سے درخواست کی تھی کہ لطیف آفریدی کو ہی ووٹ دیں۔ ابتدائی نتائج کے مطابق اسلام آباد میں لطیف آفریدی نے 30، ان کے مد مقابل ستار خان نے 19 ووٹ حاصل کیے۔ سپریم کورٹ لاہور رجسٹری میں انہوں نے 546، ستار خان نے 367 اور کراچی میں انہوں نے 142 اور ستار خان نے 118 ووٹ لیے۔ بالکل، اور اس کے ساتھ ساتھ کوئٹہ میں لطیف آفریدی صاحب نے 65 اور ستار خان نے 53 ووٹ حاصل کی ہیں۔ ایک اور چیز بھی کہ لطیف آفریدی صاحب نے ٹویٹر پر بھی شکریہ ادا کیا اور انہوں نے کہا کہ جمہوریت جیت گئی ہے، اور ساتھ ساتھ اپنے جو تمام ان کے ووٹرز تھے ان کا بھی انہوں نے شکریہ ادا کیا۔ بالکل، اور نتائج سامنے آنے کے بعد مریم نواز نے اس پہ ٹویٹ کیا اور انہوں نے کہا کہ تمام رکاوٹوں کے باوجود فتح حاصل کی ہے، آپ کو بہت بہت مبارک ہو۔ خیبر پختونخوا کے قبائلی علاقے خیبر سے ہے ان کا تعلق اور وہ متعدد مرتبہ پشاور ہائی کورٹ بار کے صدر بھی رہ چکے ہیں۔ جی بالکل، اور اس کے ساتھ ساتھ ایک اور چیز جو کل میں نے دیکھی کہ بڑی ایکٹیویٹیز نظر آئیں لاہور ہائی کورٹ مال روڈ پر تھی، وہاں سے میرا گزر ہوا تو دیکھا وکلا واقعی بڑے ایکٹیو ہوتے ہیں، جب کوئی ایسا ان کا انتخاب ہوتا ہے نا تو سب لوگ ایسے باہر نکلتے ہیں، سیلیبریشنز بھی ہوتی ہیں اور بڑی سپورٹ کرتے ہیں بڑے اچھے انداز سے۔ اینی ویز ان کو جی مبارک ہو، اچھی چیز ہے جس کے حوالے سے یہ ہونا بھی چاہیے۔ جمہوریت کی یہی ایک مثال بھی ہوتی ہے، ایک ایگزامپل ہوتی ہے کہ الیکشنز ہوتے رہنے چاہیے اور جو حقدار ہے اسے جیتنا بھی چاہیے۔ بالکل، تو اس کے ساتھ ساتھ ایک بریک لیتے ہیں اور بریک
वेलकम बैक। एक बार फिर से आपको खुश आमदीद कहेंगे और अब जरा जिक्र कर लेते हैं कोरोना का। कोविड-19 के केसेस फिर से एकदम से बढ़ना शुरू हो गए हैं, जिसके पेश नज़र नए SOPs और स्मार्ट लॉकडाउन के तहत कुछ रूल्स जो हैं वो डिफाइन कर दिए गए हैं कि मार्केट्स, बाजार, रेस्टोरेंट जो हैं वो 10 बजे बंद होंगे, तफरीही पार्क्स जो हैं वो 6 बजे बंद होंगे, मास्क अब लाजमी पहनना होगा क्योंकि कोरोना का रोज़ बरोज़ जो पेशेंट काउंट है वो बढ़ता जा रहा है। और एक रोज़ में 908 नए मरीज़ और 16 अमवात हुई हैं गुज़िश्ता 24 घंटों में। ये बहुत ज़्यादा हैं और अगर आप नंबर देखें 1000 से भी क्रॉस हो चुका है। रोज़ाना के हवाले से जो आ रही हैं अपडेट्स, आज अभी लेटेस्ट अगर अपडेट की बात की जाए, शरह जो है पॉजिटिव पेशेंट्स की वो 3% से बढ़ चुकी है। और जो NCOC के सरबराह वफाकी वज़ीर असद उमर ने कहा है कि 70 से ज़ायद रोज़ के बाद गुज़िश्ता रोज़ पाकिस्तान में कोरोना केसेस मस्बत आने की शरह 3% से ज़ायद हुई, जो कि बड़ी तशवीशनाक है। इसके लिए एक ही तरीका है कि आप लोग खुदारा SOPs को फॉलो करें और इसमें कोई गुंजाइश नहीं है। अगर आपने ना की तो ये केसेस ज़्यादा बढ़ सकते हैं। बिल्कुल, ये केसेस ज़्यादा बढ़ सकते हैं और कुछ जगह हैं जिनको फाइनली अब इंडिकेट भी किया जा रहा है कि इन इलाकों में कोविड के केसेस ज़्यादा आ रहे हैं और ये हाई रिस्क भी हो सकते हैं, जिनको कंट्रोल करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। अवामी सरगर्मियों पर अब सख्त पाबंदियाँ लगाई जा रही हैं, तो किस तरह से इस पर अमल दरामद होगा। पंजाब के हवाले से जैसे हमने कल बात की थी, तर्जुमान पंजाब हुकूमत जो रही हैं और रुकन भी हैं असम्बली की मुसर्रत जमशेद चीमा साहिबा, उन्होंने हमें बताया कि अब ज़ीरो टॉलरेंस पॉलिसी है। लेकिन साथ ही साथ उन्होंने ये भी जिक्र किया कि इस्लामाबाद में भी केसेस जो है वो बढ़ते चले जा रहे हैं कोरोना के हवाले से। इस पर बात करेंगे, किस तरह से कंट्रोल किया जाएगा, क्या सख्त पाबंदियां लगाई जा रही हैं, इम्प्लीमेंटेशन कैसे होगा। एडिशनल डिप्टी कमिश्नर ईस्ट इस्लामाबाद डॉक्टर आसफ रहीम हमारे साथ मौजूद हैं। अस्सलाम वालेकुम डॉक्टर साहब। एडिशनल डिप्टी कमिश्नर साहब, बहुत शुक्रिया वक्त देने के लिए। सबसे पहले तो ये कहिएगा, अब दोबारा से सख्त इकदामात और सख्त एक्शंस लेने की ज़रूरत है क्योंकि जो पेशेंट काउंट है कोरोना का वो अब डे टू डे बेसिस पर बढ़ता जा रहा है और 3% पर आ गया है। इस्लामाबाद की सूरत हाल क्या है? जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, थैंक यू वेरी मच। मैं आपको ब्रीफ करता चलूँ कि इस्लामाबाद में हमारी जो पॉजिटिविटी है वो 3.2% पर स्टैंड करती है और हमारी जो टेस्ट conducted हैं, we have highest TTQ tests conducted per million population throughout the country. अगर to be very precise, कल के दिन में 4,801 tests were conducted, out of which 154 were positive. That makes a positivity of around 3.2%. Actually, अगर आप मुझे इजाज़त दें तो I would also apprise you of the steps taken by the district administration जो कि हमने लिए हैं for इसके spread को curtail करने के लिए। We have established DC कोविड नर्व सेंटर जिसके ओवरऑल हमारे जो इस्लामाबाद एडमिनिस्ट्रेशन के चीफ कमिश्नर साहब हैं आमिर अली अहमद, वो इसको ओवरऑल हेड हैं और एडमिनिस्ट्रेटिवली हमारे डिप्टी कमिश्नर हमदा शफकात साहब इसको लीड करते हैं और वी आर अ टीम। ये DC कोविड नर्व सेंटर जो है तो वो एनालाइज करता है हॉटस्पॉट को और जो डेली की बुनियादों पर और वीकली बुनियादों पर जो कि हमारे इस्लामाबाद में केसेस आते जा रहे हैं हॉटस्पॉट को इंडिकेट करता है और साथ ही साथ जो रिकमेंडेशंस ऑफ हेल्थ डिपार्टमेंट है फ्रॉम टाइम टू टाइम उसको भी एनालाइज करता है एंड इट आल्सो कीप्स अ चेक ऑन द पॉजिटिविटी ऑफ कोविड केसेस इन इस्लामाबाद। चलिए, ये तो पूरी स्ट्रेटजीज हो गई, लेकिन डॉक्टर साहब साथ में ये भी कहिएगा कि इम्प्लीमेंटेशन कैसे होगा। मार्केट सब 10 बजे क्या इस्लामाबाद में भी बंद होंगी और मास्क लाजमी कैसे किया जाएगा? मैं बताता हूँ। अच्छा, इसमें ये जो तो NCOC के साथ हमारा नर्व सेंटर भी कांस्टेंट लाइजॉन में है और अगर मैं आपको बताऊं तो माइक्रो सेलेक्टिव लॉकडाउन की स्ट्रेटजी थ्रू आउट द कंट्री NCOC ने इम्प्लीमेंट करवाई और इस्लामाबाद हैज बीन एक्टिवली परस्यूइंग द माइक्रो सेलेक्टिव लॉकडाउन स्ट्रेटजी। 100% इम्प्लीमेंटेशन हम करवा रहे हैं माइक्रो सेलेक्टिव लॉकडाउन की और कल के दिन में जो 154 लोग NIH की लाइन लिस्ट पर पॉजिटिव आए थे उन सब के माइक्रो सेलेक्टिव लॉकडाउन हमने करवाए बाय डिपार्टमेंट ऑफ द सिक्योरिटी अपरेटस। एक इसमें हमारा जो हमने माइक्रो सेलेक्टिव लॉकडाउन की हमने वेरिफिकेशन स्ट्रेटजी भी हमने करवाई है। फर्स्ट नॉक रिलीज करती है, उसके बाद हमारी डेली की बुनियाद पर कॉल भी जाती हैं और उनको हम उनसे आसिफ साहब ये तो सही है कि पर प्लानिंग तो भरपूर है और इसमें कोई शक नहीं है। पहले भी इस्लामाबाद में बड़े अच्छे तरीके से मैनेज किया गया, आइंदा भी हम उम्मीद करते हैं कि हो। एक और मामला है जो कि हमने देखा कि मास्क जो है वो आम शहरी के लिए लाजमी है और फाइन वाली कोई बात हो रही है कि फ़ाइन किया जाएगा, लोगों को पकड़ा जाएगा, पुलिस पकड़ सकती है अगर किसी शख्स ने मास्क नहीं पहना हुआ, क्योंकि ये बहुत बड़ा प्रॉब्लम है कि लोग आम शहरी गुजरते हुए सड़कों पर या कहीं पर भी मास्क नहीं पहन रहे। मास्क तो ये है कि हमने सेक्शन 144 CRPC हमने इम्पोज करवाई है। डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशन ने डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट ने इशू किया है ऑर्डर कल हमने बल्कि इशू किया था और कल परसों हमने इशू किया था। उसके ऊपर हमने अगर DC साहब गए तो खुद भी वो फील्ड में थे, हमारे सारे मजिस्ट्रेट ऑफिसर्स भी फील्ड में थे। DC साहब ने मेट्रो का भी विजिट किया था, सेक्रेटेरिएट का भी विजिट किया था और कल के दिन में हमने कोई
29,000 के करीब फाइन किए हैं ऑन वायलेशन ऑफ एसओपी, ठीक है, 7 के करीब हमने क्रॉप सील किए हैं, बिल्कुल ठीक, और टोटल ऑफ 194 इंस्पेक्शन 194 इंस्पेक्शन हमने किए, जिसमें ठीक है। बहुत शुक्रिया आसिम रहीम साहब, आपने हमें बताया, और हम उम्मीद करते हैं कि जिस तरह से आपने प्लान करिए इम्प्लीमेंटेशन जो है वो भी प्लान बड़ा ज़बरदस्त होगा और लोग इसको फॉलो भी करेंगे और इस्लामाबाद और पूरा पाकिस्तान इससे इंशाल्लाह जल्द निकल आएगा। बिल्कुल, जीरो टॉलरेंस जो है वही हमें बचा सकती है, जीरो टॉलरेंस टुवर्ड्स एसओपीज, और आपकी अपनी जिम्मेदारी जो आपने निभानी है एसओपीज को फॉलो करते हुए। एनीवेज जी, मूविंग फॉरवर्ड और अगली स्टोरी की तरफ चलते हैं, और अगली स्टोरी जो हमारी आज की प्रोग्राम में हम शामिल करेंगे वो सुई नॉर्दर्न गैस के हवाले से। आज सुबह मैं जब दफ्तर आ रही थी मुझे तो रस्ते में एक बस स्टैंड के ऊपर मुझे बोर्ड लगा नजर आया कि सर्दियां आ गई हैं, ख्याल करना, और आगे सुई गैस का फ्लेम बना हुआ था। सो मुझे ये लगा कि सर्दियां आ गई हैं और ख्याल हमने ही रखना है, क्योंकि सुई नॉर्दर्न गैस से तो कोई उम्मीद नहीं रही कि अब आप देखिएगा कि शिकायत आएंगी, गैस प्रेशर की शिकायत आएंगी, कनेक्शंस तो पहले ही नहीं मिल रहे हैं, मीटर्स की शॉर्टेज पहले ही है, और अब ये जो निजकारी की जा रही है उसके खिलाफ इवन सुई नॉर्दर्न और सदर्न गैस कंपनी के जो मुलाजमीन हैं वो भी प्रोटेस्ट करने पर मजबूर। बिल्कुल, और कल भरपूर प्रोटेस्ट हुआ भी। पाइपलाइन, गैस पाइपलाइन की निजकारी के खिलाफ मुलाजमीन ने दफातर में हड़ताल की थी, एहतजाजी मुजाहरा किया। उन्होंने कहा कि हुकूमत ने गरीब से रोटी पहले ही छीन ली थी और अब अरबों रुपए का सालाना मुनाफा देने वाली सुई नॉर्दर्न गैस को औने पौने किसी सेठ को बेचने पर इस वक्त प्लान बनाया जा रहा है। और पील पर ये जो हुआ है सुई नॉर्दर्न की, उसमें मुलाजमीन भरपूर हड़ताल भी कर रहे थे, और हुसैन चौक गुलबर्ग से लेकर एहतजाजी रैली निकाली गई, मजदूर रहनुमा भी मौजूद थे वहाँ पर, और इसके साथ साथ भरपूर तरीके से एक आवाज़ उठाई गई है कि ये जो सुई गैस निजकारी है, प्राइवेटाइजेशन है, इसको नहीं किया जाना चाहिए। बिल्कुल, इस हवाले से हम बात करेंगे। शाहिद नदीम सिप्रा हमारे साथ मौजूद हैं, हमारे रिपोर्टर जो इस रैली को कवर भी कर रहे थे और सुई नॉर्दर्न गैस कंपनी के इशूज से बड़े अंदर की खबरें निकाल के लाते हैं, बड़े वाकिफ हैं। अस्सलाम वालेकुम सिप्रा साहब। बहुत शुक्रिया शाहिद नदीम सिप्रा वक्त देने के लिए। आप ये कहिएगा, कल जो ये प्रोटेस्ट हुआ निजकारी के खिलाफ, ये सिर्फ सुई नॉर्दर्न गैस के मुलाजमीन नहीं थे, सुई सदर्न गैस के हवाले से भी प्राइवेटाइजेशन की बात हो रही है जिस पर प्रोटेस्ट किए जा रहे हैं, क्या कहना था इन मुलाजिमीन का? देखें, ये वफाकी हुकूमत ने फैसला किया है कि सुई नॉर्दर्न और दूसरी सदर्न है, इनको तकसीम किया जाए और तकसीम करने के बाद सूबों के स्पुर्द किया जाए। जिस तरह मैं सिर्फ अगर सुई नॉर्दर्न की बात करूं तो सुई नॉर्दर्न जो है वो खैबर पख्तूनख्वा को फीड करती है और उसके साथ सूबा पंजाब को फीड करती है। वफाकी हुकूमत ये कहती है कि इस कंपनी को तकसीम किया जाए और 2 हिस्सों में तकसीम करके सूबों के स्पुर्द करके इसके इंतजामी अमूर चलाए जाए। इसी तरह जो सुई सदर्न है उसका भी वही है कि सूबा सिंध और बलोचिस्तान जो है उसको फीड करके वहाँ पर मामला चलाए जाए। इस तरह 4 कंपनियां बनाई जाएं और उनकी मैनेजमेंट अपनी बनाई जाए। इस पर मुलाजमीन को तहफ़्फ़ुज़ात हैं कि एक मुनाफा बख्श जो कंपनी है वो चल रही है, जो सालाना अरबों रुपए का मुनाफा दे रही है और लाखों की तादाद में उनको मुलाजमीन है, अगर इस तरह का उसको तकसीम किया जाता है तो उसकी वजह से तो साहब ये बताएं कि फिर अब आपको नजर क्या आ रहा है? एहतजाज तो किया जा रहा है, कुछ इसकी शुरमाई नजर आ रही है आपको, या बेहतर क्या है, क्या होने जा रहा है, गवर्नमेंट क्या प्लान बना रही है फाइनल? देखें, जो मौजूदा गवर्नमेंट है जो वो करना चाह रही है वो तो कर ही रही है ना, जो उन्होंने अपने फैसले करने हैं, जिन पर अमल दरामद करवाना है वो तो कर रही है। मुलाजमीन का ये बुनियादी हक है कोई एहतजाज करके अपने तहफ़्फ़ुज़ात रिकॉर्ड करवाएं, वो कर रहे हैं। कल जिस तरह आपने देखा कि शहर भर में एक बहुत बड़ी तादाद में मुलाजमीन पहले अब मुख्तलिफ दफातर से निकले, हेड ऑफिस गए, हेड ऑफिस के बाद उन्होंने प्रेस क्लब के बाहर मुजाहिरा किया। जिस तरह आप खुद कह रहे हैं कि सुई सदर्न जो सूबा सिंध की कंपनी है उनके मुलाजमीन भी सड़कों पर थे, उन्होंने भी एहतजाज किया है। तो ये अब आहिस्ता आहिस्ता शुरू हो गया, ये 5-6 महीने पहले से चल रहा था इस तरह कंपनियों को तकसीम किया जाए, लेकिन अब उसको स्पीडी जो स्पीड है उसको तेज किया जा रहा है। अच्छा सिप्रा, साथ में ये भी बताइएगा कि अभी जैसे मैं और अबूजर बात कर रहे थे कि मीटर्स अवेलेबल नहीं है, कनेक्शंस नहीं दिए जा रहे, लाखों की तादाद में एप्लीकेशंस पेंडिंग है। अगर हम सुई नॉर्दर्न की ही सिर्फ बात करें तो मुझे तो लगता है कि वो शहरी भी फिर प्रोटेस्ट करने आ जाएंगे कि हमारे घर पे मीटर दें, गैस का कनेक्शन दें, क्योंकि आप महंगाई में देखिए अब एलपीजी की अफोर्डेबिलिटी लोगों की रेंज से बाहर होती जा रही है। देखें, कनेक्शन के तो बुरे हालात हैं। कनेक्शन की अगर मजमूई तौर पर सुई नॉर्दर्न की बात करें तो 27 लाख दरखास्तें इल्तवा का शिकार है। 27 लाख? जी, मैं डिमांड नोटिस की बात नहीं कर रहा, दरखास्तों की बात कर रहा हूँ, सबमिट करवाई गई हैं जिन पर डिमांड नोट बनेगा और उसके बाद कनेक्शन लगेगा। और अभी जो लग रहे हैं वो 2015 में भी और 16 के भी ऐसे डिमांड नोटिस हैं जो सार्फिन की जानिब से कुछ नए मीटर आए हैं कि नहीं शाहिद साहब?
देखें, अब बहाना ये बनाया जा रहा है कि कोरोना की वजह से, चूंकि कंपनी इंपोर्ट करती है, चाइना से मीटर आते हैं, कोरोना की वजह से 6-7 महीने मीटर्स नहीं आए, और 1.5 लाख डेफिशिएंसी है सिर्फ लाहौर की। अगर बात की जाए तो लाहौर को 1.5 लाख कनेक्शन है, उनको मीटर्स की जरूरत है, जिनके डिमांड नोटिस तकरीबन 1 अरब से ज्यादा के जो डिमांड नोटिस सबमिट हो चुके हैं। कंपनी सिपरा साहब, यानी कि उन 1.5 लाख लोगों में चूंकि एक एप्लीकेशन मेरी भी है, तो मैं उम्मीद ना रखूं कि मुझे इस साल गैस कनेक्शन मिल जाएगा घर में। नहीं, मिल जाएगा, आपको मिल जाएगा, आप उम्मीद रखें। देखिए, दुनिया उम्मीद रखें, उम्मीद से उम्मीदें बाहर रख। बहुत शुक्रिया सिपरा साहब, आप हमारे साथ मौजूद थे। थैंक यू वेरी मच। 8,000 अवेलेबल है लाहौर में, यानी कि एक्सपेक्ट ना करूं कि मेरे घर से एलपीजी सिलेंडर खत्म होगा और गैस कनेक्शन लगेगा, मतलब ऐसे नहीं होगा। 8,000 लकी में आप भी तो हो सकते हैं। लकी ड्रॉ निकलना है यहाँ पर। एनीवेज, ये तो हाल है जो बेसिक नेसेसिटी है उसको पूरा करने के लिए। अभी मूविंग ऑन, और एक छोटी सी ब्रेक की तरफ जा रहे हैं, फिर हाजिर होंगे, हमारे साथ रहिए। वेलकम बैक नाज़रीन। कल हमने बात की थी यूके के हवाले से, वहाँ पर इमिग्रेशन लॉज में कुछ चेंजेस आ रही हैं, और उसमें सईद आफाक साहब जो कि इंग्लैंड में यूके में प्रैक्टिस करते हैं, लॉयर हैं, और वहाँ पर वो इस चीज़ के स्किल्ड वीज़ाज़ कैसे मिल सकते हैं उस पर हमने डिटेल में बात की। तो हमने सोचा था और बगल बात भी की थी कि आज हम स्टूडेंट वीज़ा पर बात भी करेंगे। बिल्कुल, सईद आफाक साहब हमारे साथ मौजूद हैं। अस्सलाम वालेकुम जी। अस्सलाम वालेकुम जी। थैंक यू सो मच फॉर कमिंग। सर, स्टूडेंट वीज़ा एक बहुत बड़ा प्रॉब्लम है बच्चों के लिए, ख़ास तौर पर पाकिस्तान में, जो एजेंसीज़ के थ्रू अप्लाई तो करते हैं, उनका सारे डॉक्यूमेंट्स भी मिल जाते हैं कि यूनिवर्सिटी में एडमिशन भी हो गया, ये भी हो गया, वो भी हो गया। स्टूडेंट वीज़ा या लगता नहीं है, या कुछ रिक्वायरमेंट्स पूरी नहीं हो पाती। क्या समझते हैं आप, कहाँ हम लैक करते हैं, जो स्टूडेंट्स बेचारे फिर परेशान होते हैं, ख्वार होते हैं, एजुकेशन ईयर भी ज़ाया होता है? जी शुक्रिया सबसे पहले दोबारा मुझे अपने शो पे बुलाने के लिए। स्टूडेंट वीज़ा इज़ द मोस्ट ईजीएस्ट वीज़ा यू कैन गेट इट फॉर यूके। अच्छा, बहुत सिंपल है। 40 पॉइंट्स चाहिए आपको, 30 पॉइंट्स आपको जो वहाँ से कैश लेटर इशू होता है, वो एक्सेप्टेंस लेटर होता है कि यूनिवर्सिटी ने आपको एडमिशन दे दिया, एंड 10 पॉइंट्स फॉर मेंटेनेंस। उसके लिए आपको किसी एजेंट की ज़रूरत नहीं है, ऑनलाइन एप्लीकेशन है। एज लॉन्ग आप इसको पढ़ सकते हैं, एप्लीकेशन कर सकते हैं, एंड आई थिंक जो बंदा भी यूके जा रहा है, जो स्टूडेंट भी जा रहा है, आई थिंक ही शुड बी एबल टू एटलीस्ट टू फिल एप्लीकेशन फॉर्म। उसकी बड़ी सिंपल सी रिक्वायरमेंट है। मेन जो उसके अंदर आपने कहा है कि वीज़े नहीं मिलते, उसके ना मिलने की वजह सबसे बड़ी ये होती है कि वो अपनी जेन्युइननेस शो नहीं कर पाते। अच्छा, फेक डॉक्यूमेंट्स बना देते हैं। फेक, आई मीन एजेंट्स विल डू एनीथिंग टू गेट देयर कमीशन। वो अपनी कमीशन के लिए कोशिश करते हैं कि बढ़ा चढ़ा के बताएं। हालांकि आपको मेंटेनेंस दिखानी है, अगर इनसाइड ऑफ लंदन है तो आपको 1265 पाउंड है पर मंथ अप टू 9 मंथ्स आपके अकाउंट में होने चाहिए फॉर एटलीस्ट 28 डेज। अगर आउटसाइड लंदन है तो वो 1015 पाउंड है अप टू 9 मंथ्स अगर आपका जो वीज़ा है। तो इसमें कोई यकीन करें मुश्किल नहीं है। मुश्किल नहीं है, आपने बता दिया। होगा एक ऑब्वियसली बड़े पढ़े लिखे बच्चे जाते हैं, ए लेवल्स किया या एफएससी किया है, इंटर करके जा रहे हैं, आप ऑब्वियसली डिग्रीज के लिए फर्दर या उससे पहले या बाद में। तो फिर कहाँ पे कन्फ्यूजन कहाँ पे है? क्या कुछ डिटेल्स बताई नहीं जाती हैं, कुछ वेबसाइट्स पे कमी है, या फिर कुछ कंफ्यूज ज़्यादा है हमारे लोग? परेशानी फिर क्या है? एजेंट्स के ऊपर इतना रिलाय क्यों करते हैं? इशू कहाँ पर है फिर? इट्स अ ट्रेंड सेट दैट इफ़ आई वांट टू गो टू यूके आई हैव टू फाइंड एन एजेंट। मुझे ज़रूरत नहीं है एजेंट की। gov.uk की वेबसाइट है। अच्छा, और उसके ऊपर बहुत क्लियरली लिखा हुआ है एवरी सिंगल थिंग, इवन इफ यू वांट टू टेक योर डिपेंडेंट विद यू, द इंफॉर्मेशन इज देयर, एवरीथिंग इज देयर। बिल्कुल सही। तो लोग खुद नहीं करते, जिसकी वजह से इन तमाम मसाइल का शिकार भी होते हैं। और मेरे ख्याल से ये बड़ा इंटरेस्टिंग है कि अगर आप स्टूडेंट वीज़ा के लिए स्पेशली जा रहे हैं तो आप इतने कॉन्फिडेंट होने चाहिए कि आप अपनी एप्लीकेशंस खुद फिल करें। बट स्टिल देयर आर फ्यू थिंग्स जो हमें समझ नहीं आती हैं, या हमारे स्टूडेंट्स या उनके पेरेंट्स या जो गाइड करने वाले होते हैं वो इतने कॉन्फिडेंट नहीं होते किसी भी फॉर्म को फिल करने के लिए। सो आपको क्या लगता है, जैसे यूके में होता है कि वो इंटरनेशनल रिलेशंस के ऊपर या सोलिसिटर्स से रब्ता करते हैं ताकि इंटरनेशनल लॉ जो है उसके अकॉर्डिंगली देखें चीज़ों को कैसे मैनेज करना है, ब्रिटिश लॉ क्या है। क्या आप लोग वहाँ बैठकर यहाँ स्टूडेंट्स को मदद फराहम कर सकते हैं? आपकी जो सोलिसिटर्स कम्युनिटी है वहाँ पे? जी बिल्कुल कर सकते हैं, और वी आर मोर देन विलिंग टू हेल्प आवर पाकिस्तानी कम्युनिटी। हम फ्री ऑफ चार्ज कर सकते हैं इंफॉर्मेशन। अब लेकिन वही बात है ना कि जो मैंने आपसे कहा है, हमें इस माइंड सेट से बाहर आना होगा कि बाहर जाना है तो सानू एजेंट की हमें ज़रूरत नहीं मतलब है। हमें आपकी भी ज़रूरत नहीं होनी चाहिए, हम खुद फाइल करें अपना केस
اور ہم اپلائی کر دیں اور انشاءاللہ اگر وہ صحیح ہے ٹروتفلی اس کو اپلائی کیا ہوا ہے تو اس پر کوئی شک نہیں ہے کہ آپ کا نہ ہو ایڈمیشن دیکھیں یا ویزا نہ ایک وکیل سے رائے لینا بہت ضروری ہے. ٹھیک ہے. میں آپ کو ایک بہت سمپل سی اگزامپل دیتا ہوں. کل میں کسی جگہ بیٹھا ہوا پرسوں, اس بندے نے پوچھا یار میں نے بریسٹر بننا ہے تو میں کس طرح بنا, تو وہ ساتھ والا اس کو کہتا ہے بڑا آسان ہے یار, آپ LLM کریں, LLM کے بعد آپ بریسٹر بن جائیں گے. And I was sitting there and I was listening. Basically information کی کمی نہیں ہے. اس کو دے رہا تھا. اور رانگ انفارمیشن آپ گورنمنٹ کی ویب سائٹس پر دیکھ سکتے ہیں اور وہ اویلیبل ہیں, تو اس میں کوئی شک بھی نہیں ہے. بہت شکریہ سید آفاق صاحب, آپ نے ہمیں ایک دفعہ پھر سے گائیڈ کیا. میرے خیال میں بیسیکلی بات یہ ہے کہ کنفیوز نہ ہوں, ریلائی نہ کریں, خود پڑھیں, ہر چیز yourself and be genuine. آپ کہیں کے لیے بھی اپلائی کر رہے ہیں, یہ کانفیڈنس آپ کے جب ذہن میں ہوگا تو آپ کی ساری چیزیں خود بخود کلیئر ہو جائیں گی. اور ابھی تو ایک بریک لیتے ہیں پھر ملتے ہیں. جی تو دل جگمگائے ورنہ لاچاروں کا کیا حال ہوتا, اسیروں کنیزوں پہ کیا کچھ گزرتی, مصیبت کے ماروں کا کیا حال ہوتا, حضور آپ آئے تو دل جگمگائے. آپ آئے ہیں تو یہ آئی بہاریں, ہر سمت سلے علا کی پکاریں, ہر طرف سلے علا کی پکاریں, مہینوں میں ربیع الاول نہ ہوتا تو پھر ان بہاروں کا کیا حال ہوتا, حضور آپ آئے تو دل جگمگائے. ادب سے پکارے سبحان اللہ, ملائک بھی سارے کہ تشریف لائے ہیں آقا ہمارے, کہ تشریف لائے ہیں آقا ہمارے, وہ معراج کی شب کیا کہنے, سبحان اللہ, عرش پر نہ جاتے تو چاند اور ستاروں کا کیا حال ہوتا, حضور آپ آئے تو دل جگمگائے, ورنہ لاچاروں کا کیا حال ہوتا. ویلکم بیک جی, آپ کو خوش آمدید کہیں گے, اور ہمارے ساتھ نعت خواں ذیشان بٹ صاحب نعت کلہائے عقیدت میں پیش کر رہے تھے. بہت خوبصورت کلام, بہت خوبصورتی سے آپ نے پیش کیا. خوش آمدید آپ کو شو میں. اور اسی کے ساتھ ابوذر جب ہم ذکر کرتے ہیں
नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का, तो उनकी शान और उनके इश्क के लिए मुसलमान अपनी ज़िंदगियां कुर्बान कर देते हैं, और हर आशिक रसूल की ये ख्वाहिश होती है कि वो एक मरतबा नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के रोज़े मुबारक पर ज़रूर जाए। बिल्कुल, इसमें कोई शक नहीं है। और जब हम आखिरी रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के रोज़े मुबारक पर जाते हैं तो वहाँ पर जाकर जब हम सलाम पेश करते हैं, हदिया पेश करते हैं, तो फिर एक होता है, जज्बात होते हैं, जब आप जाली मुबारक के पास करीब खड़े हों तो एक इमेजिनेशन आ जाती है कि कहाँ पर कब्र मुबारक है, क्या मंज़र है अंदर, उस जाली के पीछे क्या मंज़र है। ये ऑब्वियसली हम एक इमेजिनेशन ही है, इसमें कहीं पर हम लोग देख नहीं सकते हैं, अलाउड ही नहीं होता। और आप लोग तो जालियों के करीब भी जा सकते हैं। मैं जब वहाँ गई थी और ख़वातीन वाली साइड पर तो बाकायदा उसको बंद किया होता है, वो आप जाली देख नहीं सकते, लेकिन आपको सिर्फ ऊपर का एक पोर्शन नज़र आता है। जब आप रियाजुल जन्ना के करीब जाते हैं तो आपको लगता है दैट इज़ द क्लोजेस्ट जो आप रोज़ा मुबारक के करीब जाते हैं। और उसके बाद उससे आगे क्या है, ख़वातीन तो बिल्कुल अब आकर नहीं देख सकती, लेकिन आप लोग जालियों के करीब पहुंच जाते हैं, बट उसके अंदर क्या है, जालियों के करीब जाकर, क्योंकि अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह ताला ने 2 दफ़ा मौका दिया, हम गए, तो जब वहाँ पर जाते हैं तो जालियों के करीब आकर ना इंसानी ख्वाहिश होती है जालियों के अंदर देखे वो जो है ना कि क्या अंदर क्या मंजर है। हेड ऑफ स्टेट्स की बहुत कुर्बत भी महसूस होती है। हेड ऑफ स्टेट्स जो है ना, उनको मैंने देखा है पूरी दुनिया से, जब मुस्लिम हेड ऑफ स्टेट्स जाते हैं तो उनको अलाउड होता है कि वो जाली के अंदर वाले हिस्से में जाते हैं। लेकिन अब ये चीज़ भी सामने आई है, रिसर्च हुई जब, और ऑब्वियसली जब पता लगा हमें कि वो आगे जाकर भी कब्र मुबारक तक नहीं जा सकते हैं, वहाँ पर भी एक दीवार है और उसमें जाके आपको रुक जाना है, और फिर अंदर वाला जो हिस्सा है वो किसी ने नहीं देखा, वो एक बहुत रोका हुआ है, दीवारें हैं उसके साथ, और वो छत है, और वो मतलब एक डिटेल है। मैं तो नहीं चाहूँगा कि मैं उसकी डिटेल दूँ, जिन्होंने इसके ऊपर रिसर्च की है, जिन्होंने इसके ऊपर बहुत टाइम लगाया है, और अल्हम्दुलिल्लाह उन्होंने बड़ा, ये एक सादत वाली बात है, बड़ी नसीब की बात है कि उन्होंने इसके ऊपर काम किया। हमारे साथ मौजूद हैं जनाब मखदूम सैयद मुज़य्यन हाशमी साहब, जिन्होंने रोज़ा रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का एक मॉडल बनाया, रिसर्च बेस्ड मॉडल है, और उसके ऊपर हम आज उनसे बात करेंगे कि किस तरह से पहले तो उनको ये ख्याल आया, और फिर वो डिटेल जो बताएंगे, वीडियोस भी हम चलाएंगे साथ आप, और साथ वो हमें बताएंगे कि इसकी डिटेल्स अंदर से मॉडल की क्या है। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम व रहमतुल्लाह। बहुत शुक्रिया आपकी तशरीफ़ आवरी के लिए, और ये सादत आपके नसीब में आई कि आपने इतनी ज़बरदस्त टॉपिक और एक चीज़ जिसके ऊपर रिसर्च की, और वो लोग जो या तो सऊदीया और मदीना मुनव्वरा नहीं जा पाते, और जो लोग वहाँ जाकर भी हम जैसे लोग जो जालियों के करीब जाना अलाउड नहीं होता, और वो लोग जो जालियों के करीब होते हैं तो उनको मज़ीद आगे देखना होता है, या एक सोच आती है कि इसके बाद क्या है, तो आपने पूरा वो डिमॉन्स्ट्रेशन मॉडल जो है वो उसका तैयार किया है। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। आई वुड लाइक टू से कि फ़र्स्ट ऑफ ऑल ये ख़्याल मुझे इस तरह आया कि कुछ पिक्चर्स फ्लोट होनी थी इंटरनेट के ऊपर, और उसके अंदर लिखा होता था कि हाज़ा कब्र नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, और वो एक कब्र शरीफ है और उसके ऊपर इमामा शरीफ बंधा हुआ होता था। तो उस पिक्चर मैंने भी देखी हुई है, मुझे याद। और एक और फ्लोट हो रही थी, और उसके अंदर कब्र मुबारक के इर्द कैंडल्स पड़ी हुई हैं बड़ी बड़ी। तो उस पर जब मैंने गौर करना शुरू किया, तो जो मैंने अपने बुज़ुर्गों से रिवायत सुनी थी वो ये सुनी थी कि हुजरा मुबारक जो वो कम्प्लीटली सील्ड है। अच्छा। उस तक कोई भी एक्सेस नहीं कर सकता, और ये जो पिक्चर है, ये पिक्चर जो है ये दुरुस्त नहीं है। तो उस पर जब मैंने गौर किया तो जो पहली पिक्चर है वो हज़रत मौलाना जलालुद्दीन रूमी रहमतुल्लाह अलैह के मज़ार की है, और जो दूसरी जिसके इर्द कैंडल्स पड़ी हुई हैं वो उस्मान गाजी की। अब तो पाकिस्तान में उस्मान गाजी को सारे जानते हैं माशाल्लाह। तो ये दोनों पिक्चर्स जो थी, ये जब शेयर होना शुरू हुई तो उसके बाद मैंने इसकी रिसर्च शुरू की, और ऑलमोस्ट मुझे इसके ऊपर 6 से 7 साल लगे। अच्छा। और इसमें सबसे ज़्यादा कोऑपरेशन जो मेरे साथ की वो हुज़रा नबवी के जो खादिम है, जो अल्लाह ताला को प्यारे हो गए, सैयद आदम रहमतुल्लाह अलैह, उन्होंने मुझे काफ़ी सारी डिटेल्स दी, और उसके अलावा काफ़ी हेड ऑफ़ द स्टेट्स जो पाकिस्तान के भी और दूसरे भी अंदर विज़िट करके गए उन्होंने भी। और एक बुक है जो हज़रत समूदी रहमतुल्लाह अलैह ने लिखी है आज से तकरीबन 600-700 साल पहले, और उस किताब का नाम है वफ़ाउल वफ़ा। उसके बीच में हुजरा मुबारक की सारी डिटेल्स हैं कि अंदर रोज़ा रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जिस ज़माने में वहाँ पे रिपेयर हुआ था, तो उस ज़माने में जो लास्ट विज़िट हुआ कब्र शरीफ तक, तो उसकी सारी डिटेल्स उस बुक के अंदर है। अच्छा। इस बुक को ट्रांसलेट किया और इसके ऊपर मॉडल्स बनाए। मैं अपना उस्ताद ही कहूँगा उनको, डॉक्टर अब्दुल अज़ीज़ काकी, जो मदीना मुनव्वरा में उन्होंने बहुत प्यारा म्यूज़ियम बनाया हुआ है, और उधर उनसे भी मैंने इन डिटेल्स को रिकन्फर्म किया। ठीक है। और उसके बाद जब मेरे जानने वाले और दोस्त अहबाब जब ज़ियारत पे जाते थे, तो मैंने 1-2 जगहों पे मुख्तलिफ़ महाफिल में और बाकी जगहों पे सुना कि हम फ़लाँ के साथ अंदर गए,
اور جب اندر گئے تو وہاں پہ ہم نے روضہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی زیارت کی اور قبر شریف کو ہم نے ہاتھ لگایا. بالکل کافی ہم نے سنا ہوا ہے. یہ وہ سٹوریز ہیں جو میک اپ یا ریومرز کی جاتی ہیں. میں چاہوں گی کہ وہ ماڈل جو آپ نے تیار کیا ہے ہم وہ اسکرین پر دکھائیں اور اس پورے ماڈل کے اوپر ہم بات کریں گے کیا کیا حصہ مطلب جیسے ہی آپ وہ جالیاں کراس کرتے ہیں کہاں تک ایکسیس ہوتی ہے اور کہاں. If we start from the beginning, رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا جب وصال مبارک ہوا تو حضرت سیدنا ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ انبیاء کی کا جو قبر مبارک کی آخری آرام گاہ ہوتی ہے وہ وہی جگہ ہوتی ہے جہاں پہ آپ کا وصال ہوتا ہے. اور اسی حدیث شریف کے اوپر آپ کے لیے جو جگہ سلیکٹ کی گئی صحابہ نے جس چیز پہ اجتہاد کیا وہ آپ کا حجرہ مبارک تھا جو جس جگہ پہ آپ آرام فرما رہے تھے وہیں پر قبر مبارک وہیں پہ. اچھا there is a difference between حجرہ and a غرفہ in Arabic. حجرہ جو ہوتا ہے جس کو ہم اپنی لوکل لینگویج میں ویڑا یا پنجابی میں برآمدہ اردو میں بولتے ہیں جو 3 سائڈوں سے کورڈ ہوتا ہے اور ایک سائڈ اس کی کھلی ہوتی ہے اوپن ہوتی ہے. اور جو غرفہ ہوتا ہے وہ کمپلیٹلی سیلڈ کمرہ ہوتا ہے بیڈ روم جس کو بولتے ہیں. تو آپ آرام جو فرمایا کرتے تھے آپ اکثر جو تھے وہ حجرہ مبارک میں آرام فرماتے تھے جو کھلی جگہ ہوتی تھی. اور وہیں پہ جب آپ کا وصال شریف ہوا تو امام علی کرم اللہ وجہ الکریم نے اور بنو ہاشم نے آپ کا روضہ مبارک تیار کیا اور اس کے بعد اما عائشہ صدیقہ جو تھیں وہ اسی گھر میں رہتی تھیں. اس کے بعد آپ کے بابا سیدنا ابو بکر کا جب وصال ہوا تو آپ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ آپ کے پہلو میں آپ کے کندھے کے برابر آپ کی قبر مبارک تیار ہوئی. اور اس کے بعد حضرت عمر فاروق کو جب خنجر لگا تو آپ نے ریکویسٹ کی بی بی عائشہ سے کہ اگر اجازت ہو تو مجھے بھی اپنے گھر میں جگہ عطا فرمائے. تو اس کے اوپر اماں جی نے آپ کو جو تھا اجازت دی تو آپ کی جو قبر مبارک ہے وہ حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ساتھ پہلو کے بیچ میں. جب حضرت عمر فاروق تشریف لائے تو اس وقت بی بی عائشہ نے اس گھر کے بیچ میں ایک کرٹن جو تھا وہ لٹکا لیا. کیونکہ اب بیچ میں پہلے تو رسول پاک اور سیدنا ابو بکر آپ کے بابا تھے. اب جب حضرت عمر فاروق تشریف لائے ہیں تو آپ کیونکہ وہ آپ کا لیونگ ایریا بھی وہی تھا تو آپ نے اسی گھر کے بیچ میں پردہ رکھ لیا. اس کے بعد جو ایک سپیس باقی ہے اس کے بارے میں روایت یہ آتی ہے کہ یہ سیدنا عیسیٰ علیہ السلام جب تشریف لائیں گے تو رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ آپ کا تدفین ہوگی. تو مزین صاحب جس طرح سے آپ نے یہ بتایا کہ یہ تو ہو گیا احوال کس طرح سے یہاں پر آیا. اب جب ہم اندر جاتے ہیں ہم تو نہیں جا پاتے بس جالی ہی سے دیکھتے ہیں لیکن جو ہیڈ آف اسٹیٹس ہیں یا جو جن کا آپ نے ذکر کیا ہے جب وہ اندر جاتے ہیں تو یہ کہا جاتا ہے کہ جو وہ سبز رنگ کی چادر مبارک ہے اسی کے اندر قبر مبارک ہے. اب کچھ ڈیٹیلز جو ہم نے آپ کی ویڈیوز دیکھی ہیں اس کے مطابق بتائیں کہ اس کے اندر وہ والز ہیں ایگزیکٹلی کیا ہوگا کپڑے کے اندر وہ پورا جو ریڈ کلر کا ایک وہ حجرہ مبارک بالکل انٹیکٹ تھا اپنی اصل حالت کے بیچ میں. اور ایک رات مدینہ منورہ میں شدید بارش ہوئی اور جب بارش ہوئی تو مدینہ میں بہت خوشبو پھیل گئی. تو اس وقت جو مدینہ کے گورنر تھے وہ عمر بن عبدالعزیز رحمۃ اللہ علیہ تھے اور آپ تہجد کے وقت مدینہ منورہ میں نکلا کرتے تھے نماز کے لیے. تو مدینہ میں جب بہت خوشبو ہوئی تو آپ اس جگہ پہ گئے تو دیکھا کہ قدمین شریف والی سائٹ پہ جو دیوار ہے وہ دیوار جو ہے وہ بریک ڈاؤن کر گئی ہے. تو آپ نے فوری طور پہ وہاں پہ سب سے پہلے تو کپڑا لگوایا اور اس کے بعد جو اس وقت کے خلیفہ تھے ان سے اجازت لی کہ روضہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو جو ہے ریپیئرز کی ضرورت ہے اور امہات المومنین میں سے کوئی ہستی اس وقت حیات نہیں ہے. یہ جو جالی ہم دکھا رہے ہیں بیسیکلی ٹی وی پر یہ حجرہ مبارک کا وہ حصہ ہے جو ہمیں زیارت میں نظر آتا ہے. ٹھیک ہے. تو میں آپ کو عرض کر رہا تھا کہ انہوں نے جب اجازت لی تو جو حجرات کا حصہ تھا سیکشن وہ سارے کا سارا مسجد نبوی شریف کے بیچ میں شامل کر لیا گیا سوائے 2 حجرات کے. ایک حجرہ بی بی حضرت فاطمہ الزہرا خاتون جنت کا اور ایک حجرہ جو تھا وہ حضرت عائشہ صدیقہ کا. تو آپ نے سب سے پہلا کام یہ کیا کہ وہ جو دیوار بریک ڈاؤن کر گئی تھی اس کو دوبارہ کنسٹرکٹ کیا اپنی اصل حالت کے بیچ میں جو کہ مٹی سے بنی ہوئی ہے. ٹھیک ہے. اس کے ارد گرد آپ نے اونچی مضبوط دیوار بنوائی جیسے خانہ کعبہ کے پتھر ہیں اور اس کی تقریباً جو وڈتھ ہے وہ تقریباً 1 میٹر کے قریب ہے اور وہ اچھی خاصی سٹرونگ ہے. تو یہ آپ نے ارد گرد بنا کے لیکن آپ نے جو اصحاب صفہ والی سائڈ ہے اس سائڈ پہ آپ نے اس کو یعنی جہاں جب آپ نماز پڑھیں تو اس سائڈ کو آپ نے پینٹاگونل شیپ کے بیچ میں کر دیا تکون شکل میں تاکہ جب نماز پڑھیں تو آگے روضہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم جو ہے وہ اس کے بیچ میں جو ہے وہ نہ آئے اور اس کی شبیہ جو خانہ کعبہ سے نہ ہو.
اس کے بعد سلطان کلاؤن رحمۃ اللہ علیہ، یہ وہ structure ہے پینٹاگونل جس کا اسٹرکچر ہے جو پیچھے آپ کو نظر آتا ہے. اس کے پیچھے سلطان کلاؤن رحمۃ اللہ علیہ نے سب سے پہلے جو ہے گنبد جو تھا حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے روزے کے اوپر تعمیر کروایا. یہ گنبد جو تھا یہ لکڑی کا تھا. اچھا. تو یہ جو زائرین کو نظر آتا تھا کہ حجرہ مبارک اپنی جگہ پہ انٹیکٹ تھا، لیکن عمر بن عبدالعزیز کی دیواروں کے اوپر آپ نے یہ گنبد جو یہ پہلا حجرہ جو آپ کو نظر آ رہا ہے جو حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے روزہ مبارک کا اصل حجرہ تھا. اچھا، یہ اس کے اوپر آپ ذکر کر رہے تھے کہ راستہ اندر جانے کا کوئی نہیں ہے کوئی سوائے نہیں کھڑکی ہے. یہ ایک کھڑکی ہے جی جو اس کے ٹاپ کے اوپر ہے. یہ آپ کو میں عرض کروں کہ یہ والی جو دیواریں اب آپ کو نظر آ رہی ہیں یہ وہ ہیں جو حضرت عمر بن عبدالعزیز رحمۃ اللہ علیہ نے تیار کروائی تھی. اور اس کا آپ کو کارنر آپ کو نظر آ رہا ہے، اس کے اندر نہ کوئی ونڈو ہے نہ اس کے بیچ میں کوئی دیوار ہے. راستہ کوئی بھی نہیں ہے، بالکل سیلڈ ہے بنکر کی طرح. No one is allowed. No one can go. There is no access actually. There is no access to. اگر دیکھنا تو اوپر والی کھڑکی سے ہی دیکھ سکتے ہیں سر. نہیں، لیکن اس کے تو آئی تھنک حجرہ شریف میں جانے کے لیے آپ کو سیڑھی سے جانا پڑتا ہے اور اس کے اوپر یہ گنبد آتا ہے جس کو گنبد نور بولتے ہیں. یہ گنبد خضرا کے بالکل نیچے ہے، اس کو عربی میں قبۃ النور بولتے ہیں. یہ سلطان کلاؤن رحمۃ اللہ علیہ نے بنوایا تھا. اور اس کے ارد گرد یہ جو آپ کو تیسری دیواریں نظر آ رہی ہیں جو ہمیں نظر آتی ہیں یہ وہ ہیں جو سلطان قطبئی رحمۃ اللہ علیہ نے، یہ ایجپٹ کے سلطان تھے، انہوں نے تیار کروائی تھی. اور اس کے اوپر یہ پورا کپڑا بھی لگا ہوا ہے. اس کے اوپر جو غلاف ہے یہ شاہ فیصل رحمۃ اللہ علیہ نے پیش کیا تھا اور اس کے اوپر لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ لکھا ہوا ہے. اور اس کے اوپر جو یہ ریڈ کلر کا بینڈ ہے اس کے اوپر سورہ فتح کی آیات ساری کی ساری درج ہیں. جو فرش پہ آپ کو سامنے 3 نشان نظر آتے ہیں یہ کورسپونڈ کرتے ہیں رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے چہرے مبارک پہ، سیدنا ابو بکر اور سیدنا عمر کے. اور جو آگے آپ کو ایک نشان نظر آتا ہے وہ مارک کرتا ہے کہ دیر از این ایمٹی گیو ان سائڈ، دیر از اے اسپیس، جو آپ حضرت عیسیٰ کا بالکل جو حضرت عیسیٰ علیہ السلام. یہ وہ جالیاں ہیں جو دیکھ سکتے ہیں اور اس کے اندر 3 سے 4 بیریئرز ہیں اور بالکل گنبد خضرا کے نیچے بھی ایک گنبد ہے جو ان دیواروں کے اندر بالکل حجرہ کے اوپر. مدین صاحب یہ بتائیں کہ آپ نے ذکر کیا ہے کہ کوئی بھی اندر نہیں جا سکتا، راستہ نہیں ہے ایسا، اور اگر جانا ہے تو پھر سیڑھی کے تھرو جانا ہے اور پھر وہ ایک اوپر کھڑکی ہے جس کے تھرو جا سکتے ہیں. اس کے لیے تو صرف خدمت گزاری جاتے ہوں گے، ویسے تو کوئی ایسے وزٹر نہیں جا سکتا. اکارڈنگ ٹو مائی انفارمیشن لاسٹ ٹائم شاہ فیصل کے زمانے میں جب آخری خدمت کی گئی تھی روزہ مبارک کی، اچھا تو اس زمانے میں 2 بندے ہیں، یہ شاید 3 بندے ہیں اہل مدینہ میں سے جو اندر تشریف لے کے گئے تھے اس کھڑکی کے تھرو، اور انہوں نے صرف دیکھا تھا کہ اندر ضرورت ہے خدمات کی کہ نہیں، لیکن اٹ واز سو ویل ڈن کہ کسی خدمت کی ضرورت نہیں تھی، لہٰذا وہ جگہ جو ہے اس کے بیچ میں کوئی ریپیئرز نہیں کی گئی. جو اصل حجرہ ہے وہ حضور پاک کے زمانے سے انٹیکٹ ہے. جو اس کے ارد گرد دوسری دیوار ہے وہ 88 ہجری حضرت عمر بن عبدالعزیز رحمۃ اللہ علیہ کے زمانے سے ایگزیکٹلی میں اسی طرف آنے لگا ہوں. اور اس کے بعد جو تیسری ہے وہ سلطان قطبئی رحمۃ اللہ علیہ کی ہے. اور کروسیڈز کے زمانے کے بیچ میں کرسچنز نے اور جوز نے یہ ٹرائی کیا تھا کہ روزہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم وہ جو ہے وہاں سے ریموو کر لیں، وہ ایکسیس لیں، اور ٹنلز کے ذریعے وہ کوشش کی گئی تھی جس کو ناکام تو بنایا گیا تھا. لیکن وہ سیسا پلائی دیواریں زمین کے اندر تک، وہ عمر بن عبدالعزیز رحمۃ اللہ علیہ کی یہ جو دیواریں آپ کو ٹی وی اسکرین پہ اس وقت نظر آ رہی ہیں اس کے ارد گرد ہیں اور ان کی جو ڈیپتھ ہے وہ مدینہ کے واٹر ٹیبل تک ہے. اچھا اچھی خاصی ڈیپ ہے وہ تو الحمدللہ تا قیامت جو ہے وہ سیف ہی ہے. اس کے ساتھ آپ جس طرح ذکر کر رہے ہیں کہ دیواریں ہو گئیں 3، اب جو ہیڈ آف اسٹیٹس کی میکسیمم ایکسیس ہے وہ اس گرین چادر تک ہی ہے، وہ اس گرین چادر تک ہے. اور جو آپ نے شاید ویڈیو میں بھی دیکھی ہو کہ چیچنیا کے پریزیڈنٹ گئے تھے، اندر کیمرہ بھی لے کے گئے تھے اور وہ اسی دیوار تک آگے گئے تھے میکسیمم. اور یہاں پہ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے کچھ تبرکات بھی موجود ہیں. اور آپ کے سرہاندی شریف پہ ایک باکس ہے جس کو صندوق صندل بولتے ہیں. اس صندوق کے بیچ میں اصلی قرآن شریف جو حضرت بی بی حفصہ کے زمانے سے پڑا ہوا ہے، جس کی کاپیز بنوا کے حضرت عثمان نے ڈسٹریبیوٹ کی تھی، وہ قرآن شریف جو ہے وہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی سرہاندی مبارک والی سائٹ پہ پڑا ہوا ہے. جو پچھلا حجرہ ہے جب ہم اس کی طرف، یہ قطمین شریف والی سائڈ ہے اور یہ جو آپ کو کلمہ نظر آ رہا ہے یہ کلمہ مارک کرتا ہے کہ اس کے بالکل پیچھے روزہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم اور یہ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی سرہاندی مبارک ہے. یہ جو باکس آپ کو نظر آیا پیچھے اگر امیج کریں تو اس کے بیچ میں جو باکس تھا یہ وہ باکس ہے جس کے بیچ میں قرآن شریف اور وہاں پہ اطورات پڑے ہیں. جی برتن اور کچھ چیزیں جو ہیں وہ حضرت خاتون جنت کے حجرے میں پڑی ہوئی ہیں اور ان کے اوپر خزانے کا ذکر بھی ہوتا ہے، کچھ ان کے اوپر چادر چڑھی ہوئی ہے. کچھ لوگ اس سے بھی کنفیوز کر جاتے ہیں. وہ کیا جو خزانے والی سائڈ ہے وہ ہدیات تھے جو روزہ رسول پہ مختلف سلاطین بھیجا کرتے تھے. اس میں آٹومنز بھی بھیجتے تھے،
فاطمیز بھی بھیجتے تھے اور مغلز بھی بھیجتے تھے. اس کے علاوہ جو زائرین جاتے تھے وہ بھی چراغاں کے لیے وہاں پہ جو بھی گفٹ بھیجا کرتے تھے تو وہ مختلف خزانہ جو ہوتا تھا وہ اغوات کے کمرے میں پڑا ہوتا تھا, جہاں پہ آغا جو لوگ اندر روزہ رسول پہ صفائی پہ جاتے ہیں. کرنٹلی جو اس وقت خادم ہے وہ شیخ نوری ہیں. زبردست جی, ماشاءاللہ زبردست. بہت انفارمیشن, اور جب ہم سن رہے تھے تو ایسا لگ رہا تھا کہ شاید وہ مطلب ہم دیکھ رہے ہیں, کیونکہ آپ نے وہ ماڈل ایسے تیار کیا کہ سمجھنے میں آسانی ہو. اور اب جب دوبارہ اللہ تعالیٰ انشاءاللہ ضرور بلائے اور ہر عاشق رسول کو ضرور حاضری نصیب ہو, جب وہ وہاں جائیں تو اس کے بعد آسانی ہو جائے گی وہ تمام چیزیں سمجھنے میں بھی, اور اس کو اس کا پرپز بھی یہی ہے کہ ایکیڈیمک پرپز ہے. تو مزین اس کے اکیڈیمکلی تو اوبیسلی اس کی بڑا ہیلپ فل ہے, بڑی امیجنیشن ہماری کلیئر ہوئی ہے. اس کے ساتھ آپ یہ بتائیں کہ یہ بھی آپ کی ویڈیو میں نے دیکھا تھا کہ میٹرز ہیں جو قبر مبارک تھوڑا نیچے ہے, جب ہم گراؤنڈ لیول پہ کھڑے ہوتے ہیں ایگزیکٹلی ادھر نہیں ہے تو 1.5 میٹر جی. اچھا 1.5 میٹر. اچھا اس میں ایک بڑی کنفیوژن ہے, یہ بھی میں آپ کو عرض کروں کہ کچھ لوگ یہ بلیو کرتے ہیں کہ روضہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم 2 بنے ہوئے ہیں. جیسے ہی ہمارے ہاں تیموری طرز تعمیر ہوتی ہے, اس کے بیچ میں ایک تعویذ اوپر بنا ہوا ہوتا ہے اور اصل قبر شریف جو ہوتی ہے وہ بیسمنٹ میں الگ بنی ہوئی ہوتی ہے. جیسے قائد اعظم کا ہے, جیسے جہانگیر کا ہے, جیسے جتنے بھی مغل ایمپررز ہیں وہاں پہ, اور سمرقند بخارا میں جائے, یہ ساری کی ساری طرز تعبیر جو ہے یہ تیموری ہے. رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے روضہ مبارک کے اوپر نہ تو کوئی چادر ہے, نہ کسی قسم کا کوئی صندوق ہے, نہ اس کے ارد گرد کوئی زری بنی ہوئی ہے. وہ اپنی نیچرل اوریجنل حالت کے بیچ میں موجود ہے, اور جو تقریباً ہائٹ بتائی جاتی ہے وہ تقریباً 2 بالشت بتائی جاتی ہے. اور اس کے اوپر جو کتنی بنتی ہے؟ تقریباً 2 بالشت یعنی 1 and 2. اچھا ٹھیک ہے. اور اوپر سے جو ہے وہ فلیٹ ہے, اور اس کے اوپر وادی عقیق کے کنکر ہیں جن کو آب زمزم سے دھو کے سلطان قتبئی رحمۃ اللہ علیہ نے ان کو لاسٹ ٹائم جو جنت کی وادی ہے اس سے ان کو منور کیا گیا. بہت شکریہ. جزاک اللہ جی اتنا زبردست کام کرنے کے لیے, وہ چاہے اکیڈیمک پرپس کے لیے ہو یا عشق رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم میں ہو. اور اللہ تعالیٰ ہم سب کو ضرور یہ موقع فراہم کرے کہ ہم دوبارہ بھی جائیں, اور جو لوگ نہیں گئے وہ ضرور جائیں, اور نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے روزہ پر جب حاضری دیں گے تو یہ تمام انفارمیشن جو ہے ڈیفینیٹلی, اور اس امیجنیشن کے ساتھ دوبارہ سے انشاءاللہ اللہ تعالیٰ موقع دے کہ ہم آپ پر سلام پیش کریں. شکریہ آپ کا سید مزین ہاشمی صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے. ایک بریک لیتے ہیں پھر ملیں گے. اللہ ہی اللہ, اللہ ہی اللہ بولو, اللہ اللہ ہی اللہ, اللہ ہی اللہ بولو, اللہ ہی اللہ. بی بی آمنہ کے پھول, اللہ ہی اللہ, بی بی آمنہ کے پھول, اللہ ہی اللہ. جب کہ سرکار تشریف لانے لگے, حور و غلمان خوشیاں منانے لگے, ہر طرف نور کی روشنی چھا گئی. مصطفیٰ کیا ملے زندگی مل گئی, اے حلیمہ تیری گود میں آ گئے. دونوں عالم کے رسول, اللہ ہی اللہ, بی بی آمنہ کے پھول, اللہ ہی اللہ. چہرہ مصطفیٰ جب دکھایا گیا, چھپ گئے تارے اور چاند شرما گیا. آمنہ دیکھ کر مسکرانے لگی, حوا مریم بھی خوشیاں منانے لگی. آمنہ بی بی سب سے یہ کہنے لگی, دعا ہو گئی قبول, اللہ ہی اللہ,
अल्लाह ही अल्लाह बोलो, अल्लाह ही अल्लाह। बीबी आमना के फूल, अल्लाह ही अल्लाह। सुभान अल्लाह जी, भट्ट साहब, शीशान भट्ट साहब, सल्लल्लाहु वस्सलामु अलैका या रसूलल्लाह व अला आलिका व सहाबिका या हबीबल्लाह। बहुत शुक्रिया जी, बहुत खूबसूरत नात आपने पढ़ी। और आज के दिन की मुनासबत से जब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जश्न पूरी दुनिया, पूरे मुसलमान मना रही हैं, तो फिर हम एक छोटा सा हदिया ही है जो अपनी कोशिश के तहत दरूद सलाम का पेश कर सकते हैं। और इसके साथ साथ सीरतुन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर बात करना भी बहुत ज़रूरी है। उनकी तालीमात, उनकी पर्सनालिटी, उनके उस्वा हसना के ऊपर बात करना, क्योंकि दुनिया को ये दिखाना बहुत ज़रूरी है कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान क्या है। आज जो हम जिक्र जैसे कर रहे थे पहले भी कि फ्रांस वाले इंसिडेंट के बाद या जिस तरह से लोग गुस्ताखे रसूल जो है वो ये गुस्ताखी करते हैं नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान में, असल में वो जाहिल हैं, असल में उन्हें पता नहीं है कि वो किस हस्ती के बारे में। बिल्कुल, वो रहमतुल आलमीन हैं और पूरी दुनिया के लिए, पूरे आलमीन के लिए वो रहमत बनकर आए, इसमें कोई शक नहीं है। और हमारा ईमान है ये, अल्लाह ताला हम सबको उनकी जो सीरत है उसको फॉलो करने की तौफीक अता फरमाए। साहबजादा मोहम्मद अमान रसूल साहब इस्लामिक स्कॉलर हैं, वो आज हमारे साथ मौजूद हैं, उनको हम वेलकम करते हैं, उनसे हम बात करेंगे इसी हवाले से। अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम सलाम। बहुत शुक्रिया जनाब, पहले तो वक्त देने के लिए। आपको जश्न ईद मिलाद नबी मुबारक हो, बहुत बहुत मुबारक। और आज के दिन की फजीलत के हवाले से कुछ बयान कीजिएगा। देखिए, आज तो सबसे बड़ी बात तो यह है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आज दुनिया में तशरीफ़ लाए हैं और सबसे बड़ी खुशी तो यही है। और सिर्फ़ इंसान नहीं बल्कि अल्लाह ताला की सब मखलूक इस मामले में आज खुश है कि इस कायनात में वो हस्ती और वो शख्सियत तशरीफ़ लाई हैं कि जो रहमतुल लिल आलमीन है। यानी आपकी जो रहमत है वो फ़कत एक कौम के लिए, एक नस्ल के लिए या एक नौ के लिए नहीं है। आपकी जो रहमत है वो सब इंसानों के लिए। अच्छा, आज के दिन भी मैं ये देख रहा था एक दो बातें ख़ास तौर पर कि आपने भी खाकों का ज़िक्र किया, तो मेरा ख़्याल है कि इन बातों को ज़िक्र करने की ज़रूरत ही नहीं है। हमें ना किसी को ललकारने की ज़रूरत है, ना कुछ हमें कहने की ज़रूरत है। हमें ज़रूरत इस बात की है कि एक तो हम ख़ुद अपने आप को एक अच्छा मुसलमान बनाएं, इसलिए कि अच्छा तारुफ़ तब ही दुनिया में इस्लाम का जाएगा या पैगम्बर इस्लाम का, जब हम अच्छे मुसलमान होंगे। असल मसला सबसे बड़ा हमारा ये है कि हम ख़ुद अच्छे चूँकि मुसलमान नहीं हैं और दुनिया हमारे किरदार से, हमारे अखलाक से और हमारी ज़िंदगियों से अंदाज़ा ये लगाती है कि ये है इस्लाम इनका, ये पैगम्बर इस्लाम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तालीमात हैं, ये जिस तरह का ये मुसलमान नज़र आता है। तो मेरा ख़्याल है कि बजाय इसके कि हम इन मनफी बातों का ज़िक्र करें, मनफी बातों की जगह मुस्बत बातें ज़्यादा की जाएँ। और वो यही है कि रसूलुल्लाह के अखलाक का ज़िक्र हो, आपके उसवा हसना का ज़िक्र हो। देखिए, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अगर सीरत को हम मुख्तसरन बयान करते हैं तो दो ही बातें हमें उसमें नज़र आती हैं। एक तो है कि अल्लाह के जो हुकूक़ हैं खालिक के, वो अदा किए जाएं बेहतर से बेहतर तरीके से, यानी नमाज है, रोज़ा है, ज़कात है, हज है, और जो अल्लाह ताला ने हमें अहकामात दिए उन पर हम अमल करें। दूसरी बात है रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत से, वो बात ये है कि इंसानियत का भला, यानी अच्छा अखलाक, अच्छा किरदार, इंसानियत की खिदमत, ये दूसरी तालीम है जो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत से हमें मिलती है। और आपकी सीरत से हमें ये भी सबक मिलता है कि हर तरह के तासुबात से बुलंद होकर, मावरा होकर इंसान को इंसानियत की खिदमत करनी चाहिए। यानी ये नहीं देखना चाहिए कि ये इसका ताल्लुक़ किस मज़हब के साथ है, इसका ताल्लुक़ किस रंग नस्ल के साथ है, किस कबीले के साथ है, किस ख़ानदान के साथ है, बल्कि ये देखना चाहिए कि ये अल्लाह का बंदा है, इंसान है, तो इस बुनियाद पर उसकी खिदमत और उसका ख्याल रखा जाना चाहिए। तो मेरा ख्याल ज़ाती तौर पर यह है कि सबसे बड़ा मसला दुनिया में इस वक्त ये है कि मुसलमान किस तरीके से इस्लाम को पेश कर रहा है, इल्मी बुनियादों पर, अखलाकी बुनियादों पर। आप जानते हैं कि हमारे यहाँ दो ही ज़वाल हैं, यानी जो डाउनफॉल जिसको हम कहते हैं वो दो किस्म का, एक तो इल्मी ज़वाल है और दूसरा अखलाकी ज़वाल है। ना हम अखलाक के हवाले से अपने रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत के पैरोकार हैं और ना ही इल्म में हम रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के, दोनों सूरतों में नहीं है। इसलिए बजाय इसके कि हम दुनिया को ब्लेम करें, दुनिया को एतराज़ करें, मोतरिज़ हों हम। अब छोटी सी मिसाल आप देख लीजिए कि अभी हम रास्ते में
آئے ہیں تو پہلے جو سب سے بڑا ہمیں سامنا ہوا وہ ٹریفک بلاک تھی بالکل، اور جلوس نکلا ہوا تھا، ہاتھوں میں جھنڈے ہیں، نعتیں لگی ہوئی ہیں، اور اس کے ساتھ ساتھ پیچھے ٹریفک بلاک ہے، اور وہاں پر 10 منٹ میں پھنسا رہا، اور جب آگے آئے تو گاڑی کا ایکسیڈنٹ ہو گیا، جیسے آپ کو پتہ ہے، وہ پیچھے سے موٹر سائیکل زور سے لگائی۔ اب یہ جو خوشی یا غمی کے جو موقع ہوتے ہیں، یہ اصل میں انسان کی تربیت کے مظاہر ہوتے ہیں۔ یعنی انسان کو اگر دیکھنا ہو نا کہ یہ کیسا انسان ہے، اس کی فکر کیسی ہے، تربیت کیسی، اس کو ماں باپ سے کیا ملا ہے، اس کو خاندان سے کیا ملا، اس کو سماج اور معاشرے نے کیا سکھایا ہے، وہ خوشی کے موقع پر اس کا پتہ چلتا ہے یا غمی کے موقع پر پتہ چلتا ہے۔ کوئی فوت ہو جاتا ہے تو صبر اور تحمل کے ساتھ ایک شخص ہوتا ہے، ایک شخص ہوتا ہے کہ بال نوچتا ہے، اول فول منہ سے نکالتا ہے، اللہ تعالیٰ کی ناشکری کرتا ہے، وہ انداز ہوتا ہے۔ بالکل اسی طرح جب خوشی کا موقع ہوتا ہے تو خوشی کے موقع پر بھی قوموں کی تربیت کا اندازہ بالکل، ہوتا ہے۔ اور یہ تربیت شاید کرنے میں ہم بہت پیچھے ہیں نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات کو فالو کرنے میں، اور آئی تھنک یہی وہ مین پوائنٹ ہے جس کے اوپر اگر ہم فوکس کریں تو ہم بہت اچھے مسلمان بھی بن سکتے ہیں۔ بالکل، اور ناظرین اس وقت ہم آپ کو لے چلیں گے لائیو معاون خصوصی ڈاکٹر شہباز گل اس وقت جو ہیں گفتگو کر رہے ہیں، وہ آپ کو دکھاتے ہیں۔ 4 اکتوبر کا دن تھا جب میں نے آپ کے ساتھ اسی موضوع پر پہلی پریس کانفرنس کی تھی، اور آپ کی توجہ اس طرف دلائی تھی کہ مفرور میاں نواز شریف، ان کی بیٹی پاکستان کے بارے میں کیا بیانیاں بن رہی ہیں، اور وہ کیا بیانیاں بننے جا رہی ہیں، جس کا میں نے آپ کو کہا تھا کہ آج میں اپنے الفاظ دوبارہ سے ریپیٹ کر رہا ہوں، میں نے کہا تھا آج شاید آپ کو اس کا اندازہ نہ ہو کہ اس کا ہمیں کیا نقصان ہونا ہے، آنے والے چند ہفتوں اور مہینوں میں آپ کو پتہ چلے گا کہ پاکستان کو اس کا کیا نقصان ہو رہا ہے۔ آپ نے پچھلے 48 گھنٹوں میں اس کا پہلا ٹریلر دیکھ لیا ہے، ایک بھیانک خوفناک ٹریلر دیکھ لیا ہے کہ ایسے بیانیے کا کیا نقصان ہو رہا ہے پاکستان کو، اور پاکستان ایک جیتی ہوئی بازی کس طریقے سے اس کو سیبوٹاج کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے، اس کو متنازع کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے، اور کی کیوں جا رہی ہے؟ سوال یہ ہے صرف ایک وجہ سے کہ پہلی دفعہ ایک ایسا لیڈر آیا جس کا نام عمران خان ہے، جس نے پہلی دفعہ ان کی باریاں توڑی ہیں۔ پہلی دفعہ نورا کشتی نہیں ہو رہی۔ آپ دوست ہم پہ اعتراض کرتے ہیں کہ حکومت والوں کا تو کام ہوتا ہے صلح فہمی، دب کے رہنا، کام چلانا، اپنے 5 سال چلانا، آپ کیوں ہیٹ اپ کرتے ہیں معاملات کو؟ ہم بالکل ہیٹ اپ نہیں کرنا۔ ڈاکٹر شہباز صاحب جو ہیں وہ گفتگو کر رہے تھے، اینی ویز موونگ فارورڈ جو کہ اہم آج کا ہمارا موضوع ہے اس پر ہم واپس آتے ہیں۔ صاحبزادہ امانت رسول صاحب، ہم گفتگو کر رہے تھے، آپ نے کہا نہ علم حاصل کر رہے ہیں نہ ہم فالو کر رہے ہیں، یہ جب تک ہم نہیں کریں گے تو پھر کچھ بھی نہیں ہوگا۔ سیرت نبی ہمارے سامنے ہے، اس کو منانے کا طریقہ بھی آپ نے بتایا کہ وہ بھی سیرت کے مطابق ہی ہونا چاہیے۔ دیکھیے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت تو ہمیں یہ بتاتی ہے کہ راستے میں آپ نے خیمے کا جو کیل ہوتا ہے، قلعہ جس کو ہم کہتے ہیں لگانے کے لیے خیمہ، اس کو لگانے سے آپ نے منع کیا۔ فتح مکہ کے موقع پر راستے میں ایک کتیا سوئی ہوئی تھی، رسول اللہ نے وہاں پر ایک شخص کی ڈیوٹی لگا دی کہ اس کو اٹھانا نہیں ہے، قافلہ اس کو چھوڑ کر دوسری طرف سے نکلے۔ یعنی اسلام کی تعلیم تو یہ ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آسانیاں پیدا کریں، رکاوٹیں نہیں پیدا کریں۔ یعنی اب آج کا دن ہے اور لوگ جو ہیں وہ کسی کے ایمبولینس اگر پھنسی ہو، کوئی مریض بیچارہ پڑا ہو، کوئی مر جائے تو عید میلاد النبی کا کیا پھر فائدہ؟ یہ تمام احساس ہونا چاہیے۔ ہمارا رسول صاحب، میں چاہتی ہوں جو آپ نے تربیت والا ایلیمنٹ بیان کیا، ہم اس کے اوپر بات کریں کہ کیسے آج پیرنٹس جو ہیں وہ اپنا رول پلے کر سکتے ہیں اپنے آنے والی نسلوں کے لیے، جنریشنز کے لیے، بچوں کو کیسے سکھایا جائے کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی سیرت کیا ہے، تاکہ وہ ابھی سے اگر چھوٹی عمر سے ہی بچوں کی زندگی کا حصہ ہوگا تو وہ پریکٹس جو ہے وہ پھر عادت بن جاتی ہے، اور پھر بائی نیچر آپ ایک اچھے مسلمان بھی بن جاتے ہیں۔ دیکھیے 3 مراکز ہیں نا تربیت کے، ایک تو گھر ہوتا ہے، بنیادی طور پر تو گھر ہی ہے، پھر مسجد ہے، مسجد میں خطیب ہے، امام ہے، ان کا واعظ ہے، وہ ہے، خطاب ہے۔ تیسرا جو تربیت کا مرکز ہوتا ہے وہ تعلیم ہے۔ یہ 3 مراکز ہیں۔ سب سے اہم کردار جو ایک انسان کی تربیت میں کرتا ہے وہ اس کا گھر ہوتا ہے، ماں باپ ہوتے ہیں، اس لیے کہ وہ ماں باپ کو ہی اپنا آئیڈیل بناتا ہے، انہی کو دیکھتا ہے، انہی میں وہ جوان ہوتا ہے، بڑا ہوتا ہے، انہی کے سامنے ان کا کردار ہوتا ہے۔
میرا خیال یہ ہے کہ ہمارے ہاں کہنے کی زیادہ عادت ہے. آپ حیران ہوں گے کہ ہاں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا طویل ترین جو خطبہ ہے جس کو ہم حجۃ الوداع کہتے ہیں وہ بھی 10 سے 12 منٹ کا ہے, لیکن ہمارے ہاں تو 2.5 گھنٹے کی تقریریں ہوتی ہیں, 3 گھنٹے کی. تو وہ جو 10-12 منٹ کی گفتگو ہے آپ اس کو دیکھ لیجئے کہ وہ ایک عالمی ایجنڈا, ایک منشور ہے عالمی, دنیا کو بتایا ہے کہ بھئی کس طریقے سے زندگی گزارنی چاہیے, گھریلو حوالے سے اپنے غلاموں اور خادموں کے ساتھ, ملازموں کے ساتھ کیسا رویہ ہونا چاہیے, گھر میں بیوی بچوں کے ساتھ کیا سلوک ہونا چاہیے, باہر دشمنوں کے ساتھ کیا رویہ ہونا چاہیے, دنیا پہ آپ نے حکومت کرنی ہے تو اس کے کیا قواعد اور ضوابط ہونے چاہیے, وہ سب کچھ 10-12 منٹ کے اندر بیان کر دیا گیا. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم جو ہے وہ تو ایک لیڈر بھی تھے, ایک فیملی مین بھی تھے, پھر ایک اسکالر بھی ہیں, تو ہر چیز تو ان میں تھی, تو انہوں نے تو ایک بڑی سمری دے دی وہ آخری. یعنی عرض کرنے کا مقصد یہ کہ 10-12 منٹ کی گفتگو, کوئی 2-4-5 گھنٹے کی گفتگو نہیں ہے. تو ہمارے ہاں جو اصل رواج ہے وہ یہ ہے کہ ہم بولتے زیادہ ہیں. حضرت امام جعفر صادق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس ایک شخص آیا کہ جی میں نے تبلیغ کرنی ہے تو آپ مجھے کوئی نصیحت کیجیے. فرمایا بس چپ رہنا, بولنا نہیں ہے. یعنی وہ جا رہا ہے تبلیغ کرنے, دعوت دینے, تو آپ یہ نصیحت کر رہے ہیں بولنا نہیں ہے. تبلیغ کس طرح پھر ہوگی؟ واضح بات ہے عمل کے ساتھ ہوگی. تو اصل چیز یہی ہے کہ آپ کا اخلاق, آپ کا کردار, یہی سب سے زیادہ اثر انداز ہوتا ہے انسان کی شخصیت پر. آج ہم اگر والدین بچوں کو کہتے ہیں جی نماز پڑھو تو وہ نہیں نماز پڑھتے, خود نہیں پڑھیں گے. تو اس کی وجہ یہ ہے کہ انہوں نے والدین کا ماضی دیکھا ہوا ہے نا. اب والد جو ہے یا والدہ وہ اپنے بڑھاپے میں یہ چاہتی ہے کہ میرا بڑھاپے جیسا میرے بچوں کی جوانی بن جائے. اب بچوں کی جوانی بڑھاپے جیسے تو نہیں رہے گی, بچے تو پھر جوانی کو ہی فالو کریں گے نا جو ماں باپ کی دیکھا ہے, اور ایئرز جو انہوں نے چیز دیکھی ہے. اصل جو بات ہے وہ یہی ہے کہ میرا خیال ہے کہ یہ جو ہر وقت ہمارے ذہنوں پر سوار ہوتا ہے نا کہ بس بچوں کو ہم یہ کر دیں, ہم وہ کر دیں, ہر وقت ماں باپ بولتے رہتے, اور آپ دیکھیں نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم ایز فادر, ایز سن, ایز اے ہسبینڈ, ایز اے لیڈر, ان کی تو پرسنالٹی کے اتنے رخ اور اتنی سائیڈز ہیں, مطلب کہتے ہیں نا کہ پوری کی پوری آپ کائنات کا کوئی بھی ٹاپک اٹھا کے دیکھ لیجئے, ان کی پوری زندگی اور اسوہ حسنہ میں آپ کو اس کی مثال دیکھ لیجئے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جب گھر تشریف لاتے ہیں, حدیث میں آتا ہے کہ خود اپنے جوتوں کو گانٹھنا, جھاڑو بھی دے دینی, گھر کے کاموں میں شریک ہو جانا اچھے طریقے سے. کبھی میں نے ایسی کوئی حدیث میں نے آج تک نہیں پڑھی کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم باہر سے اگر کوئی مسئلہ ایسا بنا تو غصے سے آپ گھر میں تشریف لائے ہوں. آپ ہمیشہ جو باہر کے ایشوز تھے ان کو باہر رکھتے تھے, گھر میں جب آتے تو آپ کھلتے ہوئے چہرے کے ساتھ اور مسکراتے ہوئے آپ گھر میں تشریف لاتے تھے. تو میرا خیال ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی جو زندگی ہے وہ سراپا عمل کی زندگی ہے. گھر میں آتے دیکھیں 12 ازواج ہیں, یعنی بیویاں 12 ہیں, آپ ان کے ساتھ معاملات, کبھی بھی کوئی ایک حدیث ایسی نہیں ہے کہ جس میں رسول اللہ نے ضرورت سے زیادہ بات کی ہو. مزاح بھی ہوتا تھا, یعنی ایسا مزاح تھا 2 ازواج میں آپس میں, آپ اس کو انجوائے بھی کرتے تھے, سب کچھ ہوتا تھا, لیکن اس میں بھی ایک تہذیب, ایک شائستگی آپ کو نظر آتی ہے. تو مطلب یہ ہے کہ ہم بولتے زیادہ ہیں, ہمیں گھروں میں عادت ہے, عورتوں کو بھی مردوں کو بھی. پہلے تو عورتیں بدنام تھی اس معاملے میں, لیکن اب تو مرد بھی بہت بالکل جس طرح سے آپ ذکر کر رہے ہیں کہ ہم بولتے زیادہ ہیں, عمل کم ہے. بڑی اچھی آپ نے مثال دی, آپ جھوٹ کا کہو, جھوٹ نہیں بولنا اور خود بولو تو بچے کبھی فالو نہیں کریں گے. اس طرح سے کچھ بھی ہے. اب پوری عالم اسلام کے لیے اور اس کے ساتھ پوری دنیا کے لیے رحمت العالمین تھے. آپ نے کہا کہ آپ ہم پریکٹس کر کے دکھائیں تو سب کچھ خود ہی ٹھیک ہو جائے گا. تو کچھ ٹپس دیں کچھ شروع کرنے کے لیے. آج اگر کوئی شروع کرنا چاہتا ہے تو کیا شروع کرے؟ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی کون سی سنت ہے, کون سی سیرت ہے جس کو ہم, ایک بات کی تو فکر مندی ختم کر دینی چاہیے, ہماری ختم ہو جانی چاہیے. وہ یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ نے اپنے قرآن کی حفاظت اور اپنے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی جو عظمت ہے, شان رفعت ہے, اس کی حفاظت کی ذمہ داری خود لے رکھی ہے. اب آپ دیکھیے کہ کوئی کچھ بھی کر لے, 5 وقت اذان ہوتی ہے, آپ کا ذکر ہوتا ہے, تکبیر ہوتی ہے, اس میں آپ کا ذکر ہوتا ہے, التحیات پڑھی جاتی, نماز ہوتی ہے, اس میں آپ کا ذکر ہوتا ہے, درود و سلام. اچھا ایک تحقیق ہے, یہ جدید تحقیق ہے, وہ یہ ہے کہ ایک لمحہ بھی ایسا اس زمین پر نہیں گزرتا کہ جب رسول اللہ کا ذکر نہ ہوتا ہو. تو اللہ تعالیٰ نے ایسا آپ کا ذکر بلند کر دیا. تو اب ہمیں اس بات کی فکر میں نہیں رہنا چاہیے کہ دنیا کیا کہہ رہی ہے, کیا کر رہی ہے. ہم شروع کریں, چھوڑ دیں دنیا کو. آپ کے ذکر کو تو خدا نے بلند کر دیا. آپ ایک ارب سے زیادہ مسلمان ہیں, ایک ارب سے زیادہ مسلمان ہیں, وہ آپ کا ذکر کر رہے ہیں. تو اس لیے منفی باتیں, نیگیٹو باتیں یہ چھوڑ دیں. آپ گویا کہ وہ کہتے ہیں کہ فحاشی کے خلاف بولنا بھی گویا کہ فحاشی پہلانے کے مترادف ہوتا ہے.
گویا کہ آپ فحاشی پھیلا رہے ہیں، یعنی اس کو آپ خام خواہ پبلسٹی اس کی آپ کر رہے ہیں نا، پروموشن آپ اس کی کر رہے ہیں، آپ اس کو ذکر ہی نہ کریں، کیا وہ کرتے ہیں کیا نہیں کرتے، کیا ہوا کیا نہیں، وہ چھوڑ دیں، رسول اللہ کا ذکر کیجیے، آپ کی سیرت کا، اور سب سے بڑا اپنے آپ کو مرکز بنائیے۔ کچھ بیسکس ذرا سٹارٹ کے لیے کچھ آج سے کوئی شروع کرنا چاہتا ہے؟ سب سے پہلی بات اپنا احتساب، یعنی سیلف اکاؤنٹیبلٹی جو ہے یہ سب سے بڑی بات ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے خود کو اللہ کا بندہ بنا کر پیش کیا، عبداللہ، کہ میں اللہ کا بندہ ہوں، ابدیت میں اس کے رہے۔ یعنی سب سے بڑی بات یہ ہے کہ آپ اپنے پہ اپنے آپ کو محتسب بنائیں، اپنے کردار، اپنے اخلاق، اپنے گفتگو، اپنا طرز زندگی، طرز فکر، سب پر آپ اپنا احتساب کسی کے اوپر انگلی کرنے کے بجائے یہ فنگر اپنے اوپر پوائنٹ۔ یہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے پیغمبر، رسول اور نبی ہو کر بھی ہر وقت اس کیفیت میں رہتے تھے کہ میں اللہ کا بندہ ہوں۔ بس یہ سب سے بڑی کیفیت ہے کہ ہم اپنے آپ کو اللہ کا بندہ سمجھیں اور اسی حالت میں رہیں۔ جب ہم اللہ کی ابدیت میں خود کو دیں گے نا، یہ سارے مسائل کیوں بڑھتے ہیں؟ یہ مسائل اس لیے بڑھتے ہیں کہ جو بنیادی تصور ہے اسلام کا، ایمان کا، اللہ کی احکامات کا، رسول اللہ کی تعلیمات کا، وہ ہے ابدیت کا، یہ خدا کی کہ ابدیت میں آ جانا، اس کے تعبد میں آ جانا، اس کا بندہ بن جانا۔ میرا خیال ہے کہ ہر مسلمان اگر اس کیفیت میں اپنے آپ کو رکھے، اللہ کا بندہ بن کے رہے، نہ وہ نافرمانی کرے گا، نہ وہ فرعون بنے گا، نہ نمرود بنے گا، نہ وہ آگے بڑھے گا۔ سب سے آسان طریقہ، سب سے آسان بات یہ ہے۔ زبردست، بڑی زبردست بات کی آپ نے۔ اور آئیے پھر ہم سب مل کر یہ عہد کریں کہ ہمیں اللہ کا بندہ رہ کر یہ زندگی گزارنی ہے، اور اس کو اکیڈیمک سائیڈ پر بھی دیکھ لیں، اپنے پرسنل لیول پر بھی دیکھ لیں، اپنے کردار کے حوالے سے بھی دیکھ لیں، اور آپ دیکھیں کہ آہستہ آہستہ یہ تمام چیزیں خود بخود سموتھ لائن ہوتی ہیں۔ ہر چیز کی مثال آپ کے سامنے ہے، سیرت نبی کو فالو کریں، اس کا آج سے آغاز کریں، اور انشاءاللہ تعالی اللہ تعالیٰ بھی آپ کی اس میں مدد کرے گا، اور آہستہ آہستہ آپ دیکھیں گا کہ آپ کی زندگی بدل جائے گی، اور عالم اسلام میں جو اس تشخص ہے اور جو عالم اسلام میں جو ہمیں اگر کہیں کی پرابلم نظر آتی ہے وہ بھی انشاءاللہ تعالیٰ دور ہو جائے گی۔ بالکل، اور میں چاہوں گی کہ پروگرام کے اختتام پر جہاں امانت صاحب نے ہمیں اتنی سیکھ کی باتیں بتائیں اور اتنی زبردست پوائنٹس جو ہیں وہ جو سوسائٹی میں ایگزسٹ کرتے ہیں اس کو پن پوائنٹ کیا، اس گفتگو کا اختتام بھی ہم نعت رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے کریں، اور آپ سے میں ریکویسٹ کروں گی کہ کوئی ایسی نعت سنائیے جس میں درود و سلام بھی ہو اور آج کے دن کی مناسبت سے بھی ہو۔ فلک کے نظاروں زمین کی بہاروں سبھی دے منا حضور آ گئے فلک کے ستاروں زمین کی بہاروں سبھی دے منا حضور آ گئے ہیں، اٹھو غم کے خبر یہ سنا حضور آ گئے ہیں، انوکھا سارے رسولوں کا سلطان آیا، ارے کج کلا ہو ارے بادشاہ نگاہیں جھکاؤ حضور آ گئے ہیں، ہوا میں جذبات ہیں
الا فضاؤں میں جذبات ہیں مرحبا کے درودوں کے گجرے سلاموں کے تحفے غلاموں سجاؤ حضور آ گئے ہیں فلک کے نظاروں زمین کی بہاروں سبھی دے مناؤ حضور آ گئے ہیں اٹھو غم کے مارو چلو بے سہارو خبر یہ سنا